खुशबू नए ख्वाबों को जगाता है। सुबह की आवाज हंसी हमारे साथ है, मंसूर और नदा के साथ। अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, एक मरतबा फिर एक मुस्कुराती सुबह के साथ मैं आपका मेज़बान मंसूर साहिर वीनस मॉर्निंग वाइब्स के साथ हाजिर खिदमत हूँ। नाजरीन, शायर ने कहा था कि उनका जो काम है वो अहले सियासत जाने, उनका जो काम है वो अहले सियासत जाने, मेरा पैगाम मोहब्बत है जहाँ तक पहुँचे। तो आज हमने अपने स्टूडियो में शख्सियत तो सियासी मदऊ की है, लेकिन हम उनसे प्यार की गुफ्तगू करेंगे, मोहब्बत की गुफ्तगू करेंगे और जानेंगे कि अपने बचपन, लड़कपन, नौजवानी, जवानी और फिर उसके बाद सियासत में आने के बाद के मामलात उन्होंने कैसे गुजारे, कहाँ हंसे, कहाँ बोले, कहाँ गाया, क्या छोड़ा और क्या पाया। तो आज मेरे साथ मौजूद हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा सैयद सुहेल आबदी। अस्सलामुअलैकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसे आबदी हैं साहब, आप? कैसे मिजाज हैं आपके? बस आपकी दुआएं मंसूर साहिर साहब। तो बुजुर्गों की दुआएं वैसे लेते नहीं हैं नहीं, दुआएं हमेशा छोटा बच्चा हो ना उसकी अच्छा। भी लेनी चाहिए। इसकी क्या वो है, इसमें भी ज़रा सी वजाहत करें। आपने ये नुक्ता अब उठा दिया तो यहीं से गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं। देखें, दुआ वो चीज़ होती है जो किसी की भी लग सकती है, छोटों की ज़्यादा लगती है क्योंकि उन्होंने थोड़े गुनाह कम किए हुए होते हैं, क्योंकि और उम्र थोड़ी होती है। और बड़ों का तो जिसे बोलते हैं ना हिंदी में आशीर्वाद, सही। आशीर्वाद के साथ दुआएं होती हैं। और छोटों की जो दुआएं होती हैं वो खालिसतन, जी जी बिल्कुल, वो इखलास और मबनी होती हैं। नहीं, लेकिन मेरा सवाल ये है कि जैसे वो जो बताते हैं लोग कि एक लम्हा भी होता है, शायद कोई कबूलियत का कबूलियत का, लम्हा बिल्कुल, होता है बिल्कुल। जिसमें वो दुआ जो है वो अगर ये आप किसी से भी करवा रहे हैं वो कबूल हो सकती है। ये सिर्फ मालिक कायनात को पता है। बेशक बेशक। तो इसलिए हमें हर वो काम करना चाहिए जहाँ सिवाय हमारे हिस्से में दुआएं के कुछ और ना आए। दुआएं ही क्या दुआएं अच्छी हैं। बात की है आबदी साहब। मतलब नाजरीन, हम जो बात कर रहे हैं यहाँ पे हम ये वाजे कर रहे हैं कि दुआ एक ऐसा हवाला है। बल्कि मुझे सुहेल भाई एक पुरानी एक पड़ोसियों की फिल्म था, उसके गीत का मुखड़ा भी याद आता है। मैं अपने नाजरीन से भी शेयर करूंगा कि वो उसमें कुछ इस तरह है कि आदमी जो देता है, आदमी जो लेता है, ज़िंदगी भर वो दुआएं पीछा करती हैं। वाह वाह वाह। तो मतलब दुआ का जो हवाला है वो इसी तरह है कि आपने दुआ दी और दुआ ली तो वो यकीनन आपके साथ साथ चलती है। चलें आपकी जर्नी से शुरू करते हैं। सुहेल आबदी एक बच्चा है, क्या बनना चाहता है, क्या उसके जहन में ख्वाब था कि अच्छा, उस दौर के बच्चों के ख्वाब तो डॉक्टर इंजीनियर ही होते थे या फिर फौज में जाना होता था। कहाँ आपके जहन में क्या था? देखें, जो मेरे जहन में था और जो मेरे पेरेंट्स चाहते थे वो इंजीनियर बनाना चाहते थे। अच्छा। और इसके लिए मतलब मैंने इंजीनियरिंग कॉलेज में एडमिशन भी मेरे वालिद मरहूम ने कराया, लेकिन क्योंकि अंदर एक फनकार छुपा था, एक लीडर छुपा था। एक स्टूडेंट जब मतलब कॉलेज लाइफ हमारी आई तो इंजीनियरिंग के लिए एटलीस्ट इंटर तो करना ही पड़ता है, तो हम उसी वक्त सियासत में आ गए थे। अच्छा, कॉलेज लाइफ से ही आपने पॉलिटिक्स ज्वाइन कर ली थी? जी। ये किस सन की बात है? ये तकरीबन 75-76 की बात है। ओके। और बड़े मतलब यानी कि उस वक्त की पॉलिटिक्स में और आज की पॉलिटिक्स में ज़मीन आसमान का फ़र्क है। क्योंकि मेरे बड़े भाई जो हैं सैयद नफ़ीस हैदर, वो भी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से बिलोंग करते थे। मेरे वालिद मरहूम सैयद नज़रुल हसन आबदी साहब, वो भी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से बिलोंग करते थे। तो डेफिनेटली जब मैं कॉलेज में आया, जो उर्दू साइंस यूनिवर्सिटी कहलाती है, वो उर्दू साइंस कॉलेज था उस वक्त। अच्छा। लेकिन MSc तक था, तो उसको यूनिवर्सिटी का दर्जा तो हासिल था, लेकिन बाकायदा रिकॉग्नाइज यूनिवर्सिटी नहीं थी। तो जब मैं आया तो डेफिनेटली वालिद को देखा, बड़े भाई को देखा, तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जानिब झुकाव। तो उसका स्टूडेंट विंग PSF वहाँ से सफ़र सियासत शुरू की
اور بہت اچھے اچھے دوست میرے ساتھ کے جو مختلف پولیٹیکل پارٹیز میں ہیں، انہوں نے اپنا مقام بنایا، جیسے بابر غوری ہیں، یہ آپ یقین کریں پی ایس ایف کے ہمارے کالج ریپرزنٹیٹیو تھے۔ اچھا، بابر غوری جی ایکس منسٹر پورٹ اینڈ شپنگ۔ جی جی جی، اور پھر بعد میں وہ 92 میں انہوں نے MQM جوائن کی، اور پھر ماشاءاللہ سے وہ فیڈرل منسٹر تک پہنچے، اور اب کیونکہ ابراڈ میں ہیں، کچھ پرابلمز ایسی آئیں، کچھ کرائسس پولیٹیکل ایسے آئے کہ انہیں جانا پڑا۔ بھٹو صاحب سے آپ بتا رہے ہیں کہ والد صاحب آپ کے انسپائر تھے، آپ کے بڑے بھائی تھے، پھر آپ یعنی وہ جین میں تھا، وہ جینیٹکلی آپ کو منتقل ہوا، وراثت میں بھٹو صاحب کی محبت ملی۔ جو نئی جنریشن ہے، جو شاید میرے نئے سننے والے ہیں، ایسا تھوڑا سا بھٹو صاحب کے حوالے سے ہم بات کرنا چاہیں گے۔ کیا کرشماتی شخصیت تھی، کیا کرزما تھا بھٹو صاحب کا، جو پوری ایک قوم جو تھی وہ دیوانی تھی، کوئی بلا تخصیص رنگ، نسل، زبان، مذہب، مسلک، سب بھٹو صاحب کے پیچھے چل پڑے تھے؟ دیکھیں، اٹس نو ڈاؤٹ بھٹو صاحب واز کرزمیٹک پرسنالٹی، اور کرزمیٹک پرسن ہونے کے ناطے آپ نے یہ دیکھا کہ انہوں نے اس ملک کو جو کچھ دیا وہ اس کے بعد آنے والا کوئی بھی سربراہ نہیں دے سکا، ماں سوائے محترمہ بینظیر بھٹو، شہید، جو ڈاٹر آف ایسٹ کہلاتی ہیں، ڈاٹر آف شہید ذوالفقار علی بھٹو۔ بھٹو صاحب نے اس ملک کے لیے، دیکھیں ڈاکٹر عبدالقدیر خان صاحب ملک سے باہر زندگی گزار رہے تھے، جسٹ لائک اے ایکسائل۔ انہوں نے وہاں سے انہیں بلایا، ایک ہمارے سائنٹسٹ تھے، اور انہوں نے بولا بھائی ایٹامک انرجی، ایٹامک پاور کیسے اس ملک کو بنائیں گے، صحیح، اور وہ بم اگر آج ہم ایٹامک پاور شہید ذوالفقار علی بھٹو نے نہ بنایا ہوتا، محسن پاکستان ڈاکٹر عبدالقدیر خان صاحب کے حوالے ان کے توسط سے، تو آج شاید یہ پڑوسی ملک جو ہم مارکہ حق منا رہے ہیں، جی جی، اور وہ مطلب قطع کلامی کی معذرت ناظرین، ہم مارکہ حق منا رہے ہیں، انہوں نے ان کے منہ سے جملہ ادا ہوا ہے، چلیں اور منایا۔ واقعی ہر نیا روز جب طلوع ہوتا ہے سورج تو وہ مارکہ حقی منانے کے لیے طلوع ہوتا ہے۔ یہ اب سارے سال کا جشن ہے، یہ تا حیات جشن ہے۔ آپ کو اللہ تعالیٰ نے وہ فتح دی ہے کہ آپ جو ہے وہ الحمدللہ ثم الحمدللہ ہر طرف سرخرو ہوئے ہیں۔ جی، تو ہمارا جو مارکہ حق سے ریلیٹڈ بنیان المرصوص، تو یہ ہم نے میرا خیال میں بہت ہی کم وقت کے اندر اپنے اس دشمن کو، جو ازل سے دشمن تھا، جب پاکستان کی بنیاد ڈل رہی تھی تو اس وقت بھی وہاں کے جو ایتھنک اور ریجڈ قسم کے جو ریلیجس ہندوز تھے وہ پاکستان کو تسلیم نہیں کر رہے تھے، لیکن ہمارے بانی پاکستان قائد اعظم محمد علی جناح رحمۃ اللہ علیہ اور ان کے جتنے بھی ہم عصر ان کے رفقا، میں تمام کے تمام کو ٹریبیوٹ پیش کروں گا، سیلیوٹ پیش کروں گا کہ آج ان کی وجہ سے جو 1928 میں جو کانگریس پھر مسلم لیگ بنی اور اس مسلم لیگ کو کامیابی دلائی، 23 مارچ 1940 کو یہی مینار پاکستان لاہور، اس وقت لاہور پاکستان کا یقینی حصہ نہیں تھا، یہ انڈو پاک ہی ایک ہی تھا، ایک ہی خطہ تھا۔ تو 1940 کی قرارداد جو تھی جی وہاں پہ تھے آپ، اس کے بعد پاکستان بنا 14 اگست 1947 کو، اور وہ جو اکابرین ہیں ہمیشہ وہ ہمارے سر کا تاج رہیں گے۔ بالکل جو ٹرن آتا ہے بھٹو صاحب کی ایک شخصیت پہ ہم بات کر رہے تھے، بھٹو صاحب کہاں سے اپنی شناخت جو ہے وہ منوانا شروع کرتے ہیں، تھوڑا سا وہ بھی جاننا چاہوں گا میں اپنے ناظرین کے لیے۔ دیکھیں، جب آپ یہ دیکھیں کہ ہمارا یہ ملک پاکستان 47 سے ٹل 72 ایک ٹیمپریریلی کانسٹیٹیوشن پہ چل رہا تھا، ٹھیک ہو گیا، تو ایک مستند آئین کی ہمیں اشد ضرورت تھی۔ انہوں نے یہ نہیں کہ ایک ڈکٹیٹر کی طرح کوئی قانون نافذ کر دیا کہ جی آج سے آئین جی بس صدارتی فرمان ہو تمام گیا۔ پولیٹیکل پارٹیز، پولیٹیکل ریلیجس پارٹیز، ان سب کو ایک ٹیبل پہ لائے اور
किसी भी मुल्क की कामयाबी के लिए एक मुस्तनद आइन की ज़रूरत होती है। सबकी मुश्तरका काविशों, कोशिशों और उनकी मशावरत से शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने, जो उस वक्त के फर्स्ट डेमोक्रेटिक प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान थे, उन्होंने मुस्तनद आइन दिया। सबसे बड़ी जो है उन्होंने ये खिदमत की अपने मुल्क की। सेकंड, आपने देखा होगा कि पाकिस्तान के साथ साथ जितनी हमारी इस्लामिक स्टेट्स थी उन तमाम को यकजा करने के लिए, जिसमें शाह फैसल शहीद एक बड़ा नाम था, कि उन समेत तमाम इस्लामिक कंट्रीज़ को एक मतलब यानी कि कॉन्फ्रेंस की। बड़ा बड़ा काम आप कह रहे हैं कि भुट्टो साहब का एक तो कॉन्स्टिट्यूशन है, दूसरी वो जो इस्लामिक समिट कॉन्फ्रेंस थी, वो एक ऐसे काम थे जिसके बाद भुट्टो साहब जो मतलब एक आलमी रहनुमा के तौर पर उभरे। बिल्कुल बिल्कुल, उन्होंने मनवा लिया अपने आप को कि हाँ वो वाकई डिज़र्व करते हैं कि इस मुल्क के प्राइम मिनिस्टर की हैसियत से वो मज़ीद काम करते रहें। लेकिन क्योंकि सहूनी ताकतों को ये भुट्टो साहब का इस्लामिक वर्ल्ड बैंक तेरी सना, हाँ, गुस्ताख अखियाँ कितने जा लड़ियाँ, कि उनको ये चीज़ पसंद नहीं आई कि इस्लामिक ममालिक को यकजा करना, इस्लामिक वर्ल्ड बैंक बनाना और पाकिस्तान को इस दुनिया आलम में, इस खत्ते पे एक नुमाया नज़र आना, वो चीज़ें उनको पसंद नहीं आ रही थी। और उसके बाद वो इस पाकिस्तान और इस इस्लामिक वर्ल्ड को मतलब यानी कि ओपनली तो नहीं लेकिन इसकी मुखालफत में उतर आए। और जब शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने ये देखा कि हमारे मुल्क को किन की वजह से नुकसानात पहुँच रहे हैं, तो एक बहुत बड़ा काम जब उन्होंने सिग्नेचर किए, दस्तखत करते हुए ये बात कही थी कि आज मैं अपने मौत के परवाने पर दस्तखत कर रहा हूँ। बात बिल्कुल दुरुस्त है। नाज़रीन कराम, यहाँ वक्त हो गया एक छोटे से ब्रेक का, हमारे साथ रहिए, अभी हाजिर होते हैं। नए जज्बों नए ख्वाबों को जगाता है, सुबह की आवाज हंसी हमारे साथ है, मंसूर और नदा के साथ। नए जज्बों नए ख्वाबों को जगाता है, सुबह की आवाज हंसी हमारे साथ है, मंसूर और नदा के साथ। एक मरतबा फिर आपको प्रोग्राम में खुशामदीद कहते हैं। नाजरीन, हमें अली अफसर तनोली साहब ने ज्वाइन कर लिया है। आप बुनियादी तौर पर ट्रांसपोर्टर हैं, लेकिन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से आपका भी ताल्लुक़ है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। तो गुफ्तगू हो रही थी भुट्टो साहब की करिश्माती शख्सियत पर। एक ऐसी करिश्माती शख्सियत आई जिसने पाकिस्तान में सियासत का रुख बदल दिया, नौजवानों को शऊर दे दिया, पाकिस्तान को एक एटमी क़ुव्वत बना दिया। हम गुफ्तगू का आगाज़ वहीं से करेंगे। फिर उसके बाद के जो मामलात आते हैं, जब बीबी के मामलात आते हैं, बीबी के साथ भी आपने बड़ा वक्त गुजारा है। और अगर मैं कहीं मिस नहीं कर रहा हूं तो एक तालिब इल्म की हैसियत से मुझे कुछ मेमोरीज में, तस्वीर में आप नज़र आते हैं, ख़ास तौर पे बीबी की शादी के हवाले से। ऐसा ही है? ज़रा वो चीज़ें शेयर करें ना, चूँकि हमारे मॉर्निंग शो का मूड जो है वो लाइट मूड है। हमें बीबी की शादी के मामलात बताएं, मेहंदी के मामलात बताएं, कुछ ज़रा सा। देखें, बीबी की शादी जो थी वो एक अवामी शादी, बेशक 70 क्लिफ्टन में निकाह हुआ। उसके बाद क्योंकि बीबी शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो की वारिसा थी और इस पॉलिटिक्स को लेके बीबी नहीं चलना था। और मैं इसके साथ साथ ट्रिब्यूट पेश करूंगा मदर ऑफ डेमोक्रेसी बेगम नुसरत भुट्टो साहिबा को, कि उनका सियासत से कोई ताल्लुक़ नहीं था, बिल्कुल नहीं था। कभी अगर किसी गैर मुल्की दौरे पे जाना हुआ, जैसे इंडिया का एक दौरा था इंदिरा गांधी के साथ, तो बेगम नुसरत भुट्टो साहिबा को साथ ले गए। उनका पॉलिटिक्स से ताल्लुक़ नहीं था। लेकिन जब जो मज़ालिम पॉलिटिकली ज़िया मलऊन के दौर में
پاکستان پیپلز پارٹی پہ توڑے گئے، ان کے ورکرز پہ توڑے گئے، ایسے مظالم کی کوئی تاریخ ملتی ہی نہیں ہے کہ کسی پولیٹیکل پارٹی کو پاکستان میں اتنا تشدد کا نشانہ اور اتنا انتقام کا نشانہ بنایا گیا کہ آفٹر دا اسیسینیشن آف شہید ذوالفقار علی بھٹو واز دا فرسٹ ڈیموکریٹک پرائم منسٹر آف پاکستان، پیپلز پارٹی کے کارکنوں نے جب احتجاج اور احتجاج دیکھیں میرے شو کا جو فارمیٹ ہے یہ مارننگ شو ہے، میں بی بی کی شادی میں دیکھیں وہ جو میں ہسٹری بتانا چاہ رہا ہوں، اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے، پیپلز پارٹی کی تاریخ شہادتوں اور قربانیوں سے بھرپور ہے۔ چلیں میں اس پہ لے آتا ہوں، لیکن یہ چونکہ پولیٹیکل شو نہیں ہے، چلیں میں ان چیزوں سے ہٹ کے کیا رسومات ہوئی، آپ کا کیا رول تھا وہ جاننا چاہ رہا ہوں۔ وہ تمام دیکھیں مہندی مائیوں اور جو کچھ بھی رسومات ہوتی ہیں تمام ادا کر کے جب نکاح ہوا، نکاح کے بعد کیونکہ بی بی نے پالیٹکس کرنی تھی اور اس وراثت کو لے کے آگے بڑھنا تھا، اور بی بی اس وقت قوم کی ضرورت تھی، ٹھیک ہے، تو انہوں نے کہا کہ میں اپنی عوام سے اپنی قوم سے خطاب کروں گی۔ لیاری کے ککری گراؤنڈ میں ہم لوگ 70 کلفٹن سے نکل کے وہاں پہنچے۔ آپ جو تھے وہ پاکستان پیپلز پارٹی یا اسٹوڈنٹ ونگ کس کے ساتھ تھے اس وقت؟ میں اس وقت کیونکہ بی ایس سی کر چکا تھا اردو سائنس کالج سے، تو مدر ونگ جو ہے ہمارا مطلب یعنی کہ پیپلز پارٹی ٹوٹل کولیپس کر دی گئی تھی، اس کی کوئی تنظیمی عہدیدار نہیں تھا۔ اچھا، لیکن ہم پیپلز پارٹی کے سینئرز اپنی اپنی جگہ اپنی تنظیم کے اندر موجود تھے۔ آفیشلی تو میں مدر ونگ میں آ چکا تھا، اور بی بی کی شادی والے دن آپ کا رول کیا تھا؟ میرا رول یہ تھا کہ میں بھی ایک مطلب یعنی کہ یہ سمجھ لیں کہ وہاں لک آفٹر کرنے والوں میں بی بی کے خاص ورکرز میں اسٹیج کے اوپر موجود تھا۔ اور کتنے افراد جو تھے بی بی کے اطراف تھے جو میرے خیال میں ککری گراؤنڈ میں بہت واسٹ نہیں میں موسس کی نہیں پوچھ رہا ہوں، میں کہہ رہا ہوں بی بی کے اطراف میں جو 4 5 6 8 10 لوگ تھے وہ کون کون تھے؟ ایک نام آپ نے اپنا لے دیا جناب سہیل آبدی صاحب تھے، دیکھیں اس وقت منور سہروردی، شاید اس وقت منور سہروردی تو میں سمجھتا ہوں کہ بی بی کے ساتھ نہیں بی بی کے ساتھ اس وقت بھی تھے، ٹھیک ہے، اور کون لوگ تھے؟ سہروردی شہید اس وقت لیبر بیرو بی بی نے اس وقت آرگنائز کیا تھا، تو اس کے جو چیف تھے عثمان غنی، اس کے جو چیف تھے عبدالعزیز میمن، یونائٹڈ بینک لمیٹڈ کے، اچھا ماشاءاللہ، یونین کے سربراہ تھے، ٹھیک ہے، ان کے ساتھ ساتھ دیکھیں 5 رکنی ٹیم اناؤنس کی تھی، عبدالعزیز میمن، شہید عثمان غنی، ولی محمد لاسی، خدا بخش لاسی، اور میرا بڑا بھائی سید نفیس حیدر آبدی، یہ 5 رکنی ٹیم تھی جس نے تمام انتظامات کو دیکھنا تھا، اور یہ اسٹیج کو بنانے سے لے کے اور تمام انتظامات یہ اس 5 رکنی کمیٹی نے دیکھا تھا۔ یقینی بات ہے کہ ان کے ساتھ اور بھی ورکرز ہوں گے جو ان کی ٹیم ہوگی، لیکن یہ 5 مین لوگ تھے۔ شہید عثمان غنی یہ سعید غنی کے والد، ماشاءاللہ، یہ ایم سی بی سے مطلب ان کا تعلق تھا، لیبر لیڈر تھے یہ، صحیح۔ اور ہمارے عبدالعزیز میمن، کیونکہ میں خود یونائٹ بینک میں رہ چکا ہوں، یہ ہمارے یہ یو بی ایل سے تعلق تھا ان کا، اور نفیس حیدر کا تعلق کراچی شپ یارڈ سے تھا۔ تو ولی محمد لاسی اور خدا بخش لاسی کا تعلق ماہی گیر قبیلے سے تھا، اور ولی محمد لاسی بھی، جی ہاں، تمام لیبر لیڈر سے پیور، ٹھیک ہو گیا، یہ نہیں کہ کہیں سے لا کے مسلط کر دیا گیا، پیور لیبر لیڈر۔ اور وہ تقریبات میں مجھے ایسا سننے کو ملا کہ وہ تقریبات جو تھیں وہ لیاری کی گلی گلی میں جو ہے وہ بی بی کی شادی کا جشن منایا جا رہا تھا۔ بالکل ایسی ہے، صرف لیاری تو اس لیے کہ لیاری ہمارا گڑھ ہے چونکہ ہاں پاکستان پیپلز پارٹی کا، لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہر جگہ ہر خطے میں اس سندھ کے اس پاکستان کے خوشیاں منائی جا رہی تھیں ماشاءاللہ، اور وہ بڑا یادگار دن تھا ہمارے لیے۔ اور کیا جملے بی بی نے ادا کیے اس وقت جب دیکھیں میں صرف یہ کہوں کہ بی بی نے کہا کہ شادی ہر لڑکی کا نصیب ہوتا ہے، ہر مرد کا ایک وقت ہوتا ہے کہ وہ اس ازدواجی بندھن میں بنتا ہے، لیکن کیونکہ میں زندہ ہوں اپنی عوام کے لیے، واہ واہ، شہید بھٹو کے اس قول کو پورا کرنے کے لیے کہ اگر ہماری عوام خوشحال ہوگی
تو سمجھو کہ ہم خوشحال ہوں گے, ہمارا ملک خوشحال ہوگا. بی بی جو ہے وہ زندہ رہی عوام کے لیے, بی بی نے جان دی عوام کے لیے, پاکستان کے لیے. تنولی صاحب آپ کی طرف آئیں گے, کتنا عرصہ ہوا ہے آپ نے پاکستان پیپلز پارٹی کو جوائن کیا؟ سب سے پہلے تو میں آپ کو شکریہ ادا کرتا ہوں, اور میرے محترم بڑے بزرگ میرے ساتھی, بزرگ ہمارے بزرگ اس لیے کہیں گے کہ سینئر ہیں, نہیں میرے سے سینئر ہیں بالکل, میں احترام کرتا ہوں ان کا بالکل. پاکستان پیپلز پارٹی کا 1974 کے میرے والد صاحب ممبر تھے, ویری گڈ. حسن خان تنولی ان کا نام تھا. میرے بڑے بھائی نواز تنولی جانتے ہوں گے, پھانسی کی سزا بھی اس کو ہوئی تھی بالکل بالکل نواز تنولی ضیاء الحق کے صاحب کے دور میں. تو پاکستان پیپلز پارٹی سے تو ہمارا تعلق, میں نے جب سے ہوش سنبھالا اس ٹائم سے پاکستان پیپلز پارٹی سے تعلق ہے. مطلب جو سہیل بھائی نے کہا کہ ان کے والد صاحب کا تعلق پیپلز پارٹی سے تھا, بڑے بھائی کا تھا, تو وہ گھر میں ایک ماحول آپ کو بھی ملا. بالکل یہی بات ہے کہ میرے کو تو وراثت جو سیاست میں ملی اپنے والد صاحب کی وجہ سے ملی میرے کو. اور والد صاحب جب حیات تھے تو اب اس ٹائم پر جب 1974 کے اندر جب گرفتاریاں بھی شروع ہو گئیں, اس کے بعد ضیاء الحق صاحب کے ٹائم کے اوپر, تو میرے والد صاحب کو عبداللہ کالج کے گراؤنڈ میں کوڑے بھی لگے. ہم وہ لوگ ہیں کہ جن کا آپ کہہ سکتے ہیں کہ بانیوں میں سے میرے والد صاحب تھے اس کے پاکستان پیپلز پارٹی کے. اور پھر سب سے بڑی بات یہ کہ میرا بھائی, چونکہ آپ مارننگ شو ہے, آپ گفتگو تھوڑا سا مختصر اور اچھے انداز میں کروں گا, میں وہ پولیٹکس میں نہیں جاؤں گا, لیکن میں بیسک تھوڑی سی مقصد وضاحت ضروری ہے ہماری, کہ ہمارے جو نواز بھائی تھے ان کو پھر ضیاء الحق نے جونجے کے دور میں گرفتار کیا, ان کو گرفتار ہوئے, پھر کیس چلتا رہا, پھانسی کی سزا ان کو دے دی گئی. بی بی جب 1988 میں آئیں 1988 میں جی, سر اقتدار, تو بی بی نے اللہ تعالیٰ ان کو جنت نصیب کرے, میرے بھائی کی وہ سزا جو ہے عمر قید سے, پھانسی کی سزا سے عمر قید میں تبدیل کی, اور پھر وہ جیل سے آئے. ان کے ساتھ ایک اور بھی تھا, شوکت حیات سب انسپیکٹر تھے غالباً. تو یہ دو بندوں کو جو ہے ضیاء الحق, تو بھائی نے ہمارے بڑے محترم نے بڑی اچھی گفتگو کی. انہوں نے بتا دیا کہ ضیاء الحق کے دور میں جتنا پاکستان پیپلز پارٹی کو نقصان پہنچانے کی انہوں نے کوشش کی ہے, جس میں پاکستان پیپلز پارٹی پہ قدغن لگی ہیں, اور جمہوریت کا بہت بڑا نقصان ہوا ہے. یہ مختلف ادوار میں مختلف سیاسی جماعتوں کے ساتھ یہ عمل ہوتا رہا ہے, تو یہ کوئی پاکستان کے لیے تو نئی بات نہیں ہے. لیکن اب آپ سمجھتے ہیں کہ پاکستان میں جو بڑی سیاسی جماعتیں ہیں, خاص طور پہ پاکستان پیپلز پارٹی, پاکستان مسلم لیگ, انہوں نے بڑی جماعتوں نے چیزوں کو سمجھا, ریئلائز کیا, اور آپس میں ایک دوسرے کو کچھ کہنے سننے اور الزامات لگانے کے بعد اب یہ اس نتیجے پر پہنچے ہیں کہ اگر پاکستان کو ترقی دینی ہے تو پاکستان کے لیے مل کر کام کرنا ہے. آپ سمجھتے ہیں کہ ایسا کچھ ہو گیا ہے؟ دیکھیں ڈیفینیٹلی ہر شخص کو, ہر پولیٹیکل پارٹی کو پاکستان کی ترقی کے لیے افہام و تفہیم کے ساتھ اور ان فیور آف پاکستان مل کے بیٹھنا پڑے تو بیٹھنا ضرور چاہیے. ٹھیک ہے, اور یہ نہیں کہ اپنا ایک گروپ بنا لیا اور اس کو مارنا, اس کو ختم کرنا, تو اس سے ملک کو بڑا نقصان پہنچتا ہے. سر سوال میرا یہ ہے کہ کیا آج کی سیاست سے آپ ہاں آج کی سیاست کیونکہ مجبوری میری یہ ہے کہ آپ ہیں پولیٹیشنز, تو آپ سے میں آپ کی جو ہے وہ جرنی بھی پوچھوں گا, تنولی صاحب سے بھی پوچھوں گا کہ وہ ہمیں ایک سکھا گئے نا ہمارے بڑے سہیل وڑائچ صاحب, تنولی صاحب سے بھی پوچھتے ہیں کہ تنولی صاحب عشق تو لڑائے ہوں گے. بالکل عشق لڑانے کی بات تو ہے, ہم نے تو عشق لڑایا ہی پاکستان پیپلز پارٹی سے ہے. اور محترم بھٹو صاحب جو ہمارے شہید ہیں, انہی کی وجہ سے, ان کی اسپیچ دیکھ کے, ان کی باتیں دیکھ کے, ہم تو چھوٹے تھے اس ٹائم پر, لیکن میں اکثر جب گھر پہ بیٹھتا تھا تو میں کیسٹ وغیرہ منگا لیتا تھا اور میں وہ لگا کے اور بھٹو صاحب کی تقریر دیکھتا رہتا تھا میں, چونکہ ایک دلی لگاؤ تھا ہمیں. اور جتنی سیاست اگر ہمیں سکھائی ہے پاکستان پیپلز پارٹی کے جو اس ٹائم کے بچے تھے یا چھوٹے تھے, جن کو شعور ملا وہ بھٹو صاحب کی تقریروں سے, اور جنہوں نے بھٹو صاحب کو دیکھا اس کی وجہ سے ہی. اور سب سے بڑی بات یہ کہ پاکستان پیپلز پارٹی میں بھٹو صاحب نے جو ہے غریب طبقے کو ایک شعور دیا, ان کے ذہن بنائے, ان کو پاکستان پیپلز پارٹی میں آج تک وہ پرانے لوگ ہمارے موجود ہیں. میں آپ کو ایک نام بتاتا چلوں, میرے محترم کو بھی یاد ہوگا کہ ہمارا ایک دوست تھا, زخمی کہتے تھے, انور نام ہے اس کا, انور زخمی. آج وہ ایک ہوٹل کے باہر لین میں کھڑو کے کھانا کھا رہا ہے, نہاری کے باہر کھڑو کے وہ کھانا کھا رہا ہے. آپ اندازہ لگائیں, مطلب یعنی کہ بھیک میں, بیگ میں کہ کوئی آئے گا کھانا کھلا دے گا, تو بڑا افسوس کا مقام. ہمارے لیکن یہ دیکھیں, جو میں نے چیزوں کو سمجھا ہے بینگ اے جرنلسٹ,
تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ آپ کو اپنا اگر آپ کسی سیاسی جماعت کے ساتھ نتی ہوتے ہیں تو آپ کو خود بھی آگے بڑھ کر اپنے لیے بھی کچھ سوچنا ہے، کرنا ہے، ورنہ عابدی صاحب نے ساری زندگی گزار دی اور رند کے رند رہے، ہاتھ سے جنت نہ گئی والی بات ہے، کچھ بھی نہیں کیا، گلاس توڑا باہر آنے کی آواز ہے ان کی. لیکن جیسے ہم اس کی بات کرتے ہیں نا، وہ جو شاعر تھے داتا دربار پہ تھے ساگر صدیقی، تو ان کی شاعری بڑی شاندار. اسی طرح اگر انور زخمی کے حوالے ہیں تو آپ نے اپنے آپ کو بھی تھوڑا سا کہیں مینج کرنا ہے، کہیں چیزیں ہو سکتا ہے ہمارا یہ پروگرام دیکھیں پریزیڈنٹ آف پاکستان یا چیئرمین پاکستان پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری، تو وہ ضرور اس بات پہ آپ سے رابطہ کریں اور انور زخمی تک بھی پہنچیں. بات صرف یہ ہے کہ دستک دینی ہوتی ہے، بتانا ہوتا ہے، اور بتانا ضروری ہے. کیا آپ نے زندگی میں کبھی کسی کو بتایا کہ آپ مجھے اچھی لگتی ہیں؟ میرے خیال میں ایسا کوئی شخص بھی نہیں ہوگا. نہیں میں کچھ کسی اور سینس میں پوچھ رہا ہوں. میں بالکل بتایا. جوانی میں گلاب کا پھول لے کے، کیونکہ اس دور پہ گلاب کا پھول ہی لیا جاتا تھا، اور تو کوئی میری اپنی جو شادی ہوئی ہے وہ لو میرج ماشاءاللہ کہ تو ایک ہی ہے 1980 میں 24 جنوری 1980 کو میرے والد کی ڈیتھ ہوئی. تو میرے چچا کی بیٹی اس وقت تقریباً 1.5 سال کی تھی. تو اس عمر کے بچے جب چلنا شروع کرتے ہیں گود سے اتر کے بھاگتے ہیں. ٹھیک ہے. تو گھر کے باہر مطلب وہ سی فلورنگ ساری ہے جس اپارٹمنٹ میں رہتا ہوں، تو وہ اس کے گر گئی اور تھوڑے سے گھٹنے زخمی ہو گئے. میں اس کو گود میں لے آ کے ٹافی دلا کے آیا دکان سے کہ منی چپ ہو جائے. پھر 1992 میں 90 اور 91 تھا، تو ایک ہمارے عزیز کا انتقال ہو گیا. وہاں سب رشتہ دار آئے تھے. وہاں جب میں نے دیکھا ایک لڑکی نہایت حسین و جمیل اور تھوڑی ٹال ہائٹ لیکن لگ رہی ہے بچی، تو میں نے کہا یہ لڑکی کون ہے؟ کچھ کزن سے معلوم کیا. اس دوران وہ چچا سے ذرا ملنا جلنا، کیونکہ امی نے کچھ ڈانٹ دیا تھا، رشتہ داری کے معاملات تو ہیں، ڈانٹ دیا تھا چچا کو. چچا ناراض ہو گئے، پھر نہیں آئے 10 سال نہیں آئے. ہاں. تو پھر جب وہاں دیکھا تو کچھ کزنس تو ہنسنے لگے، کہنے لگے یار دیکھو پاگل بنا رہا ہے ہمیں، اور اپنی کزن کے لیے پوچھ رہا ہے. تو باقی کزن نے نہیں یار وہ عزادار چچا کا اور ان کا جو ہے نا تھوڑا سا کچھ ٹائم سے بڑی امی نے ڈانٹ دیا تھا تو وہ ناراض ہو گئے. خیر میں نے چچا کو سلام کیا. اب وہ بھی اس دنیا میں نہیں ہے. اب آپ نے چچا کو پھر جان بوجھ کے سلام کیا، ان کے پاس گیا، انہوں نے مجھے گلے سے لگایا اور میں نے کہا بھائی آپ آتے کیوں نہیں؟ بس وہ بیٹا بھابھی نے ہے. تو والدہ کا میرے تعلق لکھنؤ سے تھا، تو وہ اپنے کسی دیور جیٹ کا نام نہیں لیتی تھی، بڑے صاحب، چھوٹے صاحب، منجے صاحب ایسے کہتی تھیں. ادب و آداب کا تو حوالہ ہے نا. تو اب وہ انہوں نے ان کو کہا کہ بھائی میں گھر آیا. میں نے کہا بھائی امی آپ نے، کہنے گے ارے چھوٹے صاحب تو پتہ نہیں کیوں. چلو میں ان کو، اس زمانے میں موبائل فون شاذ و نادری تھے، تو پاکستان ایئر فورس کے وہ امپلائی تھے، تو وہ تو لینڈ لائن پہ لینڈ لائن پہ. تو امی نے بولا بھائی چھوٹے صاحب آپ فوراً گھر پہ آئیں بچوں کو لے کے. انہوں نے فوراً امی کی بات کو لبیک کہا، اور پہلے بڑا مطلب یعنی کہ ایک دوسرے ریگارڈز تو بہرحال وہ آئی. اور میں نے امی کو کہا بھائی میں شادی کروں گا تو اسی سے کروں گا. وہی جس کو آپ نے ٹافی دلائی تھی. مطلب جس بچی کو 5-6 سال کے ہوں گے، 7 سال. نہیں یار، میں 10 سال، میں زیادہ تھا، 12 سال. 12 کے تو گھر میں پڑے، ہم اس سے زیادہ نہیں. ایک بات تو سنو، میں بتا رہا ہوں یہ 1980 کی بات. اچھا تو بھابھی آپ سے کم 15 سال چھوٹی ہیں؟ ہاں تقریباً کم از کم 15 سال تو ہوگی مجھ سے چھوٹی. ماشاءاللہ. اچھا پھر اس کے بعد چچا بھی ایگری ہو گئے کہ نہ ہڈی نہ ذات، کچھ دیکھنے کی ضرورت نہیں ہے. چلو میرے بڑے بھائی صاحب کا بچہ ہے، ایج میں تھوڑا زیادہ فرق ہے، کوئی بات نہیں. شادی ہو گئی. پھر مطلب بھابھی کی عمر اس وقت 15 سال تھی اور آپ کی 30 سال. اس کی تھی تقریباً 13 سال اور 2 ماہ. ناظرین یہ اس وقت کی بات ہے جب تک قانون نہیں آیا تھا 18 سال کی شادی کا،
تو آپ اس بارے میں پریشان نہ ہو جی. اور وہ اس دور میں 13 14 15 16 17 18 میں ہی شادی ہوتی تھی. اور وہ 14 سال کی عمر میں میرے بڑے بیٹے کی ماں بن گئی. ماشاء اللہ ماشاء اللہ. تو خیر بیٹے اور والدہ کی عمروں کا فرق جو ہے وہ 13 14 سال کا 14 سال کا تھا. واہ واہ. خیر اب وہ تقریباً 6 سال ہو گئے اور میں تو کہتا ہوں کروڑ کروڑ میرے والدین کی طرح اس کو بھی اللہ تعالیٰ جنت نصیب فرمائے. الہی آمین. کہ اس کا انتقال ہو گیا. اس کے انتقال کے فوری بعد ابھی چند ماہ کا وقفہ تھا کہ میرے جوان بیٹے کی جو دوسرے نمبر کا تھا اس کی روڈ ایکسیڈنٹ میں روڈ ایکسیڈنٹ میں ڈیتھ ہو گئی تھی. وہ تقریباً تمام لوگ پولیٹیکل اور ذاتی دوست بھی آئے تھے. تو بہرکیف ہر شخص چاہے لڑکا ہو یا لڑکی ہو, عشق ایک ایسی چیز ہے صنف مخالف سے ہوتا ضرور ہے. اب وہ سکسیسفل ہو وہ الگ گفتگو یا ہے. ہاں وہ ایک الگ بات ہے. یک طرفہ رہ جائے یا دو طرفہ ہو جائے وہ تو ہوتا ضرور, چاہے وہ تنوری صاحب ہوں ہمارے, چاہے آپ ہوں, چاہے یہ نوجوان ہمارے بیٹھے ہیں, ہر ایک سے ہوتا ہے. اسی طرح لڑکیوں کے ساتھ بھی ہوتا ہے کہ کوئی نہ کوئی پسند ضرور آتا ہے. وہ پسند مل جائے اور نہ ملے وہ ایک الگ بات ہوتی ہے. بالکل صحیح ہے. تنوری صاحب سے بھی جانتے ہیں کیا ہم نے نوجوانی کے دور میں کیا بننے کا ارادہ تھا. ذہن میں ہوتا ہے نا کہ یار ڈاکٹر بنوں گا, انجینئر بنوں گا, فوجی بنوں گا, کیا ذہن میں تھا کہ یہ کرنا ہے, اور پھر وہ والد صاحب سے جو کچھ وراثت میں چیزیں مل گئیں یا ٹریک ایسا ہو گیا کہ کسی اور کام کو کرنا پڑا؟ نہیں, دراصل بات یہ ہے کہ ہمارے جو شروع سے ہی ہم ٹرانسپورٹ کے لائن میں تھے. والد صاحب کا بھی یہی کام تھا. ٹھیک ہے. میرے والد صاحب آٹو رکشہ ٹیکسی اونر سے رکشہ ٹیکسی کے صدر ہوتے تھے اس ٹائم پر. ماشاء اللہ. تو پھر غالباً 88 کی بات ہے یا 87 کی, جب منظور وسان وزیر ٹرانسپورٹ ہوتے تھے, کراچی میں ایک اسٹرائک ہونی تھی, ہڑتال ہونی تھی. تو میرے کو منظور صاحب نے بلایا, وسان صاحب نے. 88 کی بات کر رہے ہیں, 88 سے اسٹرائک شروع ہو گئی نہیں. 88 میں پہلی گورنمنٹ وہ اسٹرائک جو ہے ٹرانسپورٹروں کی, میں تو سمجھا نہیں, وہ اسٹرائک جو تھی ٹرانسپورٹروں کی اسٹرائک تھی. اللہ جنت نصیب کرے, ارشاد حسین شاہ بخاری نے اعلان کیا تھا. بات کر رہے ہیں جی. تو جب اس ٹائم پر ٹرانسپورٹ کی ہڑتال تھی تو منظور وسان صاحب نے بولا, ہمارے ایک دوست ہوتے تھے, آپ جانتے ہوں گے, مشتاق صاحب جو انتقال ہو گیا, ایس ڈی ایم جو تھے, بہترین شخص. مقصد وہ ہمارے ایک دوست تھے اور وہ منور سرور تھی اور ہم لوگ تھوڑا سا بہت قریب ہوتے تھے. احمد بھائی ہوتے تھے ہمارے, استاد ہوتے تھے, مسرور استاد. تو اس ٹائم پر پھر جب یہ بات کر رہا تھا ذہن سے نکل گئی بات. نہیں چلے ایک منٹ بات پھر ذہن میں آئے گی. ناظرین ہمارے پاس بھی وقت ہو گیا ایک چھوٹے سے بریک کا, اور اس بریک کے دوران ہم کوشش کریں گے کہ انتظامیہ کو یہ بتائیں کہ ہمیں چائے کی طلب ہو رہی ہے. ہمارے ساتھ رہیے. اور وہ آ گئے, چائے بھی آ گئی ہے. نئے جذبوں نئے خوابوں کو جگاتا ہے, صبح کی آواز ہنسی ہمارے ساتھ ہے, منصور اور ندا کے ساتھ. نئے جذبوں نئے خوابوں کو جگاتا ہے, صبح کی آواز ہنسی ہمارے ساتھ ہے, منصور اور ندا کے ساتھ. ویلکم بیک ٹو ناظرین. اور آپ اس سے پہلے مزے کی گفتگو سن رہے تھے, مگر میں یہاں پہ نہیں تھی سیٹ پہ, اور میری موجودگی کو آپ لوگ ضرور مس کر رہے ہوں گے. ایکچولی میرے گھر کی گھڑی خراب تھی, اس وجہ سے میں یہاں پہ لیٹ ہو گئی. اور جب گھڑیاں خراب ہو جائیں تو بڑی مشکل ہوتی ہے. بالکل. تو پھر اونٹ پہ بیٹھے ہوئے بندے کو بھی جو ہے نا وہ نیچے سے کوئی پپی. بالکل ٹائم غلط نہیں ہونا چاہیے انسان کا. اور سب سے پہلے تو میں آپ دونوں کو ویلکم کروں گی یہاں پہ. اور منصور تو بتائیں آج صبح کی کیا اپڈیٹس؟ آج صبح کی اپڈیٹس یہ ہیں ندا کہ ہم نے اپنے دونوں مہمانوں سے, چونکہ ان دونوں کا تعلق پاکستان پیپلز پارٹی سے ہے, تو ہم نے ان کے ساتھ پارٹی کی بھی جرنی شیئر کی ہے اور بھٹو صاحب کے بارے میں بھی جانا ہے. شہید محترمہ بے نظیر بھٹو کی شادی کے معاملات پہ بھی گفتگو ہم کر چکے ہیں. اب ان کی اپنی پرسنل لائف پر آ گئے. ہم جاننا چاہتے تھے تنولی صاحب سے کہ یہ بڑے ہو کے کیا بننا چاہتے تھے اور کیا بن گئے. تو انہوں نے کہا کہ بھئی جو کاروبار تھا خاندانی, آنا تو وہیں پڑا, لیکن بننا کیا چاہتے تھے اس سے پہلے ہم نے لے لیا تھا بریک, کیونکہ آپ ہمیں نظر آ گئی تھیں.
तो बस फिर इसी बात को आप कंटिन्यू करते हैं। हम तो ट्रांसपोर्टर ही थे शुरू से, जाहिर है। और मैं यही बताना चाह रहा था कि मंजूर वसान साहब जब मिनिस्टर थे तो स्ट्राइक हो रही थी कराची के अंदर, रक्षा टैक्सी की स्ट्राइक थी, उसमें बस ट्रक भी थे। इरशाद हुसैन शाह बुखारी ने ऐलान किया था। तो चूंकि मेरा ताल्लुक पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से था, मेरे को मंजूर वसान साहब ने बुलाया, और उस टाइम कमिश्नर गालिबन शाहिद अजीज सदीकी साहब होते थे कराची के। तो बुलाया उन्होंने मेरे को कि यार ये मामला, तो मैंने कहा मेरी यूनियन रजिस्टर्ड करनी है ये। तो कहने लगे ठीक है, फिर यूनियन रजिस्टर्ड कराई, और उसी दिन प्रेस कॉन्फ्रेंस की हमने शाम को 5 बजे, और दूसरे दिन जो है स्ट्राइक नाकाम करा दी हमने। वाह वाह वाह। तो फिर हमें बुलाया मंजूर वसान साहब ने, और बड़ा उन्होंने मकसद इस चीज़ को किया कि भाई आपने पार्टी के, मैंने तो फिर हमसे उनसे काफ़ी बातें हुई, लेकिन उन्होंने कहा कि वर्कर हो तो इस तरीके से हो कि जो पार्टी के लिए हमेशा कुर्बानी देने को तैयार हो। तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में तो हमारी कुर्बानियाँ तो मैंने बता दी, हमारे नवाज भाई थे। सर सवाल ये था ही नहीं। आपका सवाल मैं समझ रहा हूँ, आपने जो सवाल किया कि मैं क्या बनना चाह रहा था, मैं उसी तरफ आ रहा हूँ। मैं क्योंकि नौजवान, जब एक अली अफसर तलोनी नौजवान है, अपने जहन में उसने सोचा हुआ है कि जी हवाओं में उड़ूंगा, पायलट बनूंगा। नहीं, हमारा तो काम ही सियासत से, ट्रांसपोर्ट के बाद सियासत में, तो सियासत में कॉलेज लाइफ से ही आपने भी सियासत की तरफ जी बस हाँ, उसमें मैंने किया। और मैं आपको एक बात और बताता चलूँ, मेरा छोटा भाई है, इमरान नाम है उसका, इमरान खान, ऑस्ट्रेलिया के अंदर पहला मुस्लिम, मेलबोर्न के अंदर पहला मुस्लिम जिसको सेनेट का टिकट दिया गया है पाकिस्तानी होने के नाते पे। फिर शहबाज शरीफ ने भी उनको कॉल की, एम्बेसडर ने भी उधर से फिर मिलने आए उनको। क्या नाम बताया आपने? इमरान खान नाम है मेरे छोटे भाई का। लेकिन ये इनके छोटे भाई है मेरे इमरान खान। तो हमको सियासत जो है ना, पीटीआई वाले, पीटीआई नहीं, और इनके छोटे भाई, हमको सियासत जो है विरासत में मिली है। तो मेरे छोटे भाई जो है वहाँ पे जाके, वहाँ पे भी वो सियासत कर रहे हैं, और लेबर पार्टी में वहाँ पे। और अल्हम्दुलिल्लाह के तकरीबन 10 से 15 साल के अंदर उसने उधर इतनी एक्टिविटीज की कि उसको पार्टी ने जो है टिकट दिया तो सेनेट किसी का। वक्त फोन लाइन पे लेना खान साहब को। जी बिल्कुल, फोन लाइन पे उनसे हम बात करते हैं। ऐसे दोस्त, ऐसे लोग, ऐसे ओवरसीज पाकिस्तानी जो पाकिस्तान से बैरून मुल्क गए और वहाँ उन्होंने अपनी मेहनत से, लगन से, दयानतदारी से, अपने खुलूस से, मोहब्बत से लोगों के दिल जीते, और आज वो वहाँ किसी मकाम पर हैं। तो निदा, मेरा ख्याल है बहुत ज़रूरी है कि हम अपने अगले प्रोग्राम्स में ऐसे ओवरसीज पाकिस्तानी जो अगर पाकिस्तान आए हुए हैं उन्हें अपने सेट पर मदऊ करें, और जिनको हम ऑनलाइन फोन कॉल पे ले सकते हैं उनको फोन पे भी। जी इंशाल्लाह दिसंबर में आएंगे इमरान भाई हमारे जो है, दिसंबर में आएंगे पाकिस्तान। दिसंबर में आएंगे इमरान खान, इनके जो भाई इमरान खान जो हैं, मेरे भाई हैं यार, इमरान खान तनोली जो इनके भाई हैं, ऑस्ट्रेलिया में होते हैं, सेनेट के मेंबर हैं, इमरान खान तनोली, वो दिसंबर में सेनेट का इलेक्शन लड़ा था उन्होंने। अच्छा, सेनेट का इलेक्शन लड़ा था, तो वहाँ पे एक तरीकाकार होता है, कुछ मुख्तलिफ चेंजिंग के हिसाब से, फर्स्ट, सेकंड, थर्ड। अच्छा अच्छा। तो बहरहाल ये है कि अब अभी नेक्स्ट नहीं टाइम पे जीते, लेकिन जीते नहीं है। हाँ, लेकिन लेबर पार्टी के अहम सरकारदा अफराद में शामिल। लेकिन बड़ी बात है कि उनको जी, कंसिडर के टिकट मिला। अच्छा, असल जो ये कह रहे थे कि हर शख्स का जो ख्वाब होता है ट्रांसपोर्टर के बाद दूल्हा बनना, दूल्हे बनने का प्रोसेस तो बता दो। ये दुखती रग पे आप लोगों ने हाथ रख दिया। बात ये है कि हमारे का खासकर तनोली बरादरी या हज़ारा बरादरी या केपीके के जो लोग हैं, उनके अंदर मेरी जो शादी के जो मसला था, मेरे को तो मैं मेरा ख्याल 1981 के अंदर मैं सऊदीया गया था, थोड़ा 79 में, फिर 2 साल उधर रहा। तो जब मैं वापस आया पाकिस्तान, तो मेरे को तो घर आया, पहुंचा, 3 दिन गुजरे, वाले साहब ने कहा जी आपकी मंगनी कर दी है हमने। हमें तो यही नहीं पता ना। अच्छा, उस दौर में ऐसे ही होता था। हाँ, तो हम यही कहते हैं ना, उस दौर में ऐसे ही होता था, मंगनी कर दी और 3 दिन के बाद आपकी शादी है। हमें तो इतना बस यही जहन में था। बड़ी अर्ली एज में कर ली। हाँ बिल्कुल बिल्कुल, वाले नहीं, हम लोगों में जाहिर सी बात है, अच्छा, पूछा नहीं जाता बड़ों ने, बड़े जो हमारे जो थे ना, पूछा भी नहीं जाता। बरादरी के अंदर मेरी फूफी की बेटी है घर में जो है ना, तो हम लोगों से पूछा नहीं जाता मकसद के किधर करेंगे रिश्ता। अब तो खैर जदीद दौर है, अब तो पूछ रहे हैं, लेकिन उस टाइम के हवाले से जो बात थी वो बस उस टाइम पर उन्होंने जो है ना बस कहा कि आपकी फलाने दिन शादी है, मंगनी कर दी है, और बस उसके बाद शादी हो गई हम लोगों की। कॉलेज लाइफ के अंदर कभी आपको एहसास हुआ मोहब्बत का? नहीं, हम लोगों को तो खैर जब शादी हो ना करें सर, मतलब ये ऐसा पॉसिबल नहीं कि एहसास ना हो, कोई परी पसंद ही नहीं आई हो। ये अलग है कि उजागर ना किया एहसास। महल्ले की कजन्स में आगे पीछे, ऊपर नीचे, दाएं बाएं। असल बात पता है क्या, असल बात ये कि जब हमने होश संभाला, होश संभालते ही शादी हो गई,
और जब शादी हो गई तो फिर उस तरफ ज्यादा ध्यान ही लोगों के शादी के बाद होश आता है। नहीं गए ना उस तरह। उसकी वजह ये कि फिर मेरे वाले साहब का बीच में इंतकाल हो गया 86 में 11 अप्रैल को, तो फिर मैं वो ट्रांसपोर्ट लेन के अंदर इतने ज़हनी तौर। कितनी उम्र थी आपकी जब आपकी शादी हुई? मेरी शादी जब हुई तो तकरीबन मेरी उम्र थी तकरीबन 17 साल। और शाबाश। और भाभी मेरे ख्याल है वही 14-15 की? बस यही तकरीबन हम लोग। और वो आपने बताया फर्स्ट कजन भी है। बिल्कुल यही बात तो है। बस जब इन्हें परी मिल गए तो घर में? फिर इन्हें घर में जब परी इनके मौजूद है तो इन्हें बाहर जाने की क्या जरूरत है? माशाल्लाह कितने बच्चे हैं? मेरे 3 बेटे और 3 बेटियां हैं मेरी। माशाल्लाह। जिसमें से एक बेटा मेरा कत्ल हो गया। ओहो, वेरी वेरी सैड। 2018 में मैं ऑस्ट्रेलिया में था, तो तकरीबन 25 अप्रैल का दिन था, तो दुश्मनी पे कुछ लोगों ने जो है दुश्मनी निकाली। मेरे बेटे, उसकी भी नेशनलिटी वहीं की थी, उसकी जर्मन की थी। अच्छा। मेरे जितने बेटे हैं उनकी नेशनलिटी बाहर की है, सारे बच्चे बाहर ही हैं मेरे। अच्छा। वाइफ मेरी इधर है, मैं और एक बेटी है। वो बेटी भी इंशाल्लाह भी शादी होगी तो वो भी चली जाएगी इंग्लैंड। अल्लाह ताला भतीजी तो का मेरा एक बेटा कत्ल हो गया था, उसके मुलजिमों को जो है सज़ा तो हो गई। एक मुलजिम को सज़ा हुई है, उम्र कैद हुई है। मैं हाई कोर्ट गया हूँ अपील में, तो इंशाल्लाह उसको फांसी की सज़ा होगी। और 3 मुलजिम छोड़ दिए थे। आपको पता है कि जी हाँ, ज्यादा मैं नहीं जाना चाहता गहराई में, लेकिन चूंकि मामला दूसरी तरफ चले जाएंगे। बहरहाल ये बड़ा ज़र्फ होता है। अल्लाह ताला आपके गम को कम करे। आपका भी एक हवाला इसी तरह का है, जवान बेटे की मौत आसान नहीं होती, लेकिन बहरहाल मेरा बेटा 22 साल का था। 22 साल इनका भी इतना ही था ना? 20, 22, 24, 25, 27 साल का जवान आदमी, नौजवान। तो बहरहाल अल्लाह ताला खैर के साथ मामलात फरमाए। हम आगे की तरफ बढ़ते हैं। मैं सुहेल भाई से पूछूंगी कि मौजूदा दौर की सियासी सूरत हाल पे क्या कहेंगे आप? मौजूदा दौर की सियासी सूरत हाल से वही जो मैंने रिलेट किया था कि कुछ बेहतरी के आसार देख रहे हैं आप? हम बेहतरी की तरफ जा रहे हैं या नहीं जा रहे? देखें, अगर थ्रू आउट द कंट्री आप पॉलिटिक्स की बात करें तो थ्रू आउट से शुरू करेंगे, फिर कराची पे आ जाएंगे। तो देखें, जहाँ डेमोक्रेसी तकरीर में और तहरीर में रह जाए तो वहाँ मज़ा नहीं आता। बिल्कुल। जो जिस डेमोक्रेसी के लिए मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो शहीद ने लुक़मा शहादत नोश फरमाया, शहीद जुल्फ़ा अली भुट्टो को ना करदा गुनाह के जुर्म में तख्तेदार पे चढ़ा दिया गया। अच्छा, ये मैं नहीं कह रहा हूँ कि ना करदा गुनाह का जुर्म। तो अदालत ने कह दिया, अदालत ने वाज़ेह कर दिया, रिटेंड कर दिया अदालत ने, तो बाकायदा सारी बात नहीं। उसकी वाज़ेह मिसाल ये है कि ठीक जब हम चीख रहे थे कि गलत एसेसिनेशन हुई है, गलत एसेसिनेट किया भुट्टो साहब को, 45 साल गुजरने के बाद इसी सुप्रीम कोर्ट ने फैसला दिया कि जुल्फ़िकार अली भुट्टो को ना करदा गुनाह के जुर्म में मेरे कत्ल के बाद उसने जफा से तौबा, हाय उस ज़ूदे पशेमा का पशेमा होना। नाज़रीन, यही हवाले हैं कि जब हम बहुत सारी चीज़ें, लेकिन शायद मैं समझता हूं कि ये एक बेहतर इंडिकेशन है, एक बेहतर अलार्म है कि आप अपनी कुछ गलतियों को तस्लीम करते हैं। अब जब आप गलतियों को तस्लीम कर रहे होते हैं, इसका मतलब ये होता है कि आप आने वाले वक्त में उन गलतियों को नहीं करेंगे, उनकी बेहतरी की तरफ जाएंगे। और दिसंबर में इनके भाई आएंगे इंशाल्लाह ऑस्ट्रेलिया से, इमरान खान तनोली, ठीक है ना? तो अच्छा, अब आप आते हैं जरा सा वो जो तलबा सियासत थी, जी, उसमें आपके जो हम असर दोस्त थे, वो हल्का अहबाब जो था, उनमें कौन लोग थे और वो आज आप कहाँ उनको देख रहे हैं? तो कुछ मेरे पास कुछ मालूमात हैं इस हवाले की, तो इसलिए मैंने ये जिक्र किया। हमारे हल्का अहबाब में, क्योंकि स्टूडेंट पॉलिटिक्स जब हम कर रहे थे, स्टूडेंट पॉलिटिक्स से थोड़ा सा आगे है ना, मैं पॉलिटिक्स की बात नहीं कर रहा हूँ, मैं आपके सियासी दोस्तों की बात नहीं कर रहा हूँ, सियासी दोस्तों की बात नहीं कर रहे हैं। तो हमारे कॉलेज यूनिवर्सिटी के दोस्तों की बात कर रहे हैं। जी, कॉलेज यूनिवर्सिटी के दोस्तों। तो वो जब हम बात करेंगे तो उसमें पॉलिटिक्स इसलिए आएगी कि आज कुछ दोस्त ऐसे, जैसे बाबर गौरी का आपने जिक्र किया, ठीक है, वो बहुत बड़े पार्लियामेंटेरियन बने, पोर्ट एंड शिपिंग के फेडरल मिनिस्टर। वो उस वक्त उनका ताल्लुक़ था जब हम स्टूडेंट थे, मेरा भी ताल्लुक़ पीएसएफ से था, उनका भी ताल्लुक़ पीएसएफ से था, और पीपल्स स्टूडेंट फेडरेशन के हमारे सीआर थे वो, कॉलेज रिप्रेजेंटेटिव। लेकिन आफ्टर द एसेसिनेशन ऑफ जुल्फ़ा अली भुट्टो शहीद,
मुमताज़ भुट्टो, जतोई, पीरज़ादा, बहुत सारे लोग डर गए थे बूटों से, और वो रिजीम सर फिर आप मतलब मैं खींच तो के आपको उधर ला रहा हूं, आप फिर हाथ छोड़ा के सुने। जो है पॉलिटिक्स की तरफ निकल जाते हैं। मैं कह रहा हूं उसके बाद सियासी बहुत सारे लोग, से हटके जो दोस्त थे उनके अच्छा कैप्टन फ़हीमुज़्ज़मान, आप कैप्टन सियासी लोगों को फ़हीमुज़्ज़मान। जितने भी कहेंगे लेकिन गुफ्तगू सियासत नहीं आएगी, ये ध्यान में रखें आप बात। सुने, जितने भी कैप्टन कहते रहे आप। फ़हीमुज़्ज़मान ठीक है। जो ईदी के पास 2 हाँ, पायलट बड़ा थे, बड़ा नाम हो, एडमिनिस्ट्रेटर कराची रहे। जी एडमिनिस्ट्रेटर कराची रहे, और बड़ी बेहतरीन और पॉजिटिव पॉलिटिक्स की कैप्टन फ़हीमुज़्ज़मान है। आपके आर्ट्स काउंसिल के अहमद शाह, आपके क्यों नहीं? आपके हम सबके आर्ट्स काउंसिल, हम सबके आर्ट्स काउंसिल के जी आर्ट्स काउंसिल मोहम्मद अहमद पाकिस्तान शाह, के सदर, जदीद आर्ट्स काउंसिल के बानी, और अज़्ज़त बुखारी, माशाल्लाह। मतलब ये लोग वो हैं जो अभी कहीं ना अज़्ज़त कहीं, बुखारी राइट हैंड है अहमद शाह साहब के। हाँ नहीं, ये वो लोग हैं जो कराची के अंदर कहीं ना कहीं अपना वाज़े रोल प्ले कर रहे हैं, इसलिए मैंने वो नाम ले दिए। जी, और कुछ नाम जानना चाहूंगा। तो ऐसे, और फिर वो पॉलिटिकल नेम आ जाएंगे, पॉलिटिकल क्योंकि से हटकर जो दोस्त बनाए नहीं जिंदगी में। अब ये सोशल सेक्टर के अंदर इन दोनों का एक नाम है। हम बात कर रहे थे आर्ट्स काउंसिल के अज़्ज़त बुखारी साहब की, मोहम्मद अहमद शाह साहब की, जो आपके हल्का अहबाब में और दोस्तों में शामिल रहे। क्या क्या शरारतें की हैं अज़्ज़त भाई ने, शाह साहब ने और आपने मिलकर? देखें, कॉलेज टाइम में लड़कपन अच्छा, की उम्र कॉलेज थी। लाइफ से ही आपके फ्रेंड्स जी, हैं या जी, यूनिवर्सिटी से? नहीं, वही कॉलेज यूनिवर्सिटी, हमारी उर्दू नहीं, ये क्या बात हुई, यूनिवर्सिटी। कॉलेज जगह अलग है, अरे यूनिवर्सिटी- उर्दू यूनिवर्सिटी अच्छा। जो नहीं, तो मुझे एक बात बताएं, ये आपने सबने जवानी के अंदर ही सबने डिसाइड किया था कि हम सबने मिलकर सियासत में जाना है? मोहम्मद अहमद शाह ने तो तकरीबन वो सियासत छोड़ दी है, अब वो माशाल्लाह से कौम की और फ़न की खिदमत कर रहे हैं, अब वो फ़न के हवाले से पहचाने जाते हैं। सर शरारतें बताएं, शरारतें शाह साहब शरारतें की भी जो बताएं, अपनी भी जो बताएं, नौजवानों अज़्ज़त में भाई की होती भी हैं, बताएं। जो नौजवानों में होती हैं। एक और दोस्त था हमारा आजकल अमेरिका में, जमाल अफ़गानी। जमाल अफगानी, हाँ, अच्छा ये लोग, क्योंकि उस ज़माने में नफ़रतें नहीं हुआ करती थी, बिल्कुल। इख्तलाफात तो ज़रूर होते थे। सर बहुत ही एहतराम के साथ आपसे इख्तिलाफ करूंगा कि नाजरीन, नफरतें आज भी नहीं हैं। नहीं, ऐसा ये नहीं सिर्फ है। सियासत और चंद मफाद परस्त अनासर का प्रोपेगंडा है। आज भी पाकिस्तान में बसने वाली तमाम लिसानी इकाइयां, जितने भी मामलात हैं, जितने भी भाई हैं, सब एक दूसरे के लिए दर्द रखते हैं। अगर कोई हादसा KPK में होता है, चाहे वो जलजला हो या सैलाब, यहां भी हमारे दिल उतने ही दुखी होते हैं। तो ये अवाम के दरमियान कोई ऐसा हवाला गैप नहीं नहीं है है, कोई। ये सिर्फ चंद खास लोगों का पैदा करदा एक उनसर है, जिसे जल्दी इंशाल्लाह हम सब खत्म करेंगे। अल्लाह जी। करे कि अमन व आश्ती का मुकम्मिल गहवारा बन जाए आमीन शहर या रब्बुल कराची, आलमीन। क्योंकि सबसे ज़्यादा लाशें हमने उठाई हैं हाय शहर हाय कराची हाय में। हाय हाय हाय। और तो ऐसा था, कि वहां पे उस वक्त लेकिन कुछ भी नहीं था, मोहब्बतें ही थी। अब तकरीबन जो है सर अब नहीं, वहीं पे मोहब्बतों चलें, वापस चलें देख, शाह साहब की तरफ। भाई देखें, उस वक्त तो मोहब्बतों का दौर था, सही है। और मतलब 70s और 80s हमारा सफरे सियासत या तालिब मोहब्बत ही इल्मी तो का पूछना दौर। चाह रहा हूँ मैं। आप इतनी देर से जो आपको पिन मार रहा हूँ, कुरेद रहा हूँ, जी। तो कौन ऐसा था कि जो प्रिंस था सबसे ज्यादा मोहब्बतें उसने की? नहीं, ये मेरा ख्याल में जितने सुहेल भी आब्दी हमारे- थे, या वो जितने भी हमारे- अमेरिका वाला अफगानी भाई था हमारा, या अज़्ज़त भाई थे, देखें- या शाह साहब थे? देखें, हमारा CDA का डायरेक्टर था पिछले दिनों मुस्तफ़ा काज़मी, अच्छा, या ये हमारे मज़हर अब्बास, इनके भाई ये जियो के CEO हैं अज़हर भाई। अज़हर अब्बास। अज़हर हमारा क्लास फेलो था, मज़हर हमसे सीनियर थे। मज़हर भाई सीनियर थे? हाँ, मज़हर मुझसे साल दो अहमद साल? शाह से, अज़्ज़त बुखारी से सीनियर थे। अच्छा। अज़हर हमारे साथ था। ओके। तो इस बात को भी करीब समझ लें 50 साल तो हो रहे हैं। सर मैं सवाल में हटूंगा ही नहीं जब तक जवाब नहीं लूंगा। मैं आपसे ये कह रहा हूँ, मोहब्बतों का दौर था। 7 नाम गिनवाए, इनमें जो है प्रिंस नहीं, कौन बहुत था? सारे, बहुत जिनके सारे। अतराफ में जो है वो जैसे वहीद मुराद के गिर्द सुना है कि उस दौर वही में मुराद होती तो चॉकलेटी उनका सब्स्टिट्यूट ही आज आपके तक आपकी इस इंडस्ट्री बैच में पैदा नहीं कर चॉकलेटी सकी। हीरो कौन था? भाई हमारे- इनके इस बीच के अंदर चॉकलेटी हीरो जो हम लोग कहते हैं ना, वो हम इन्हीं को ही कहते हैं। थैंक यू, थैंक यू। अरे वाह, Thank you. बड़े छुपे रुस्तम Thank निकले you. आप तो। अच्छा, नहीं, ये हकीकत है कि दोस्त काफ़ी हद तक, और आज भी
دیکھیں حسن خلق کی وہ دولت ہے جو آپ جتنی بانٹیں بے گے شک، بے شک، آپ کے بے پاس شک، بڑھتی چلی بے جائے شک، گی. بے شک. اور میرے خیال میں کسی بھی پولیٹیکل پارٹی کا کوئی شخص یہ نہیں کہہ سکتا کہ میں نے کسی سے نفرت کی ہو. اختلاف جمہوریت کا حصہ ہے, اختلاف ضرور کر سکتے, کوئی ہم سے ہم ان سے, لیکن ذاتی اختلاف کسی سے نہیں. ہاں اس چیز سے ضرور تھا جو آپ گول کر گئے تھے کہ وہ قتل و غارت گری کے جو عنصر تھے, جو سیاست تھی جنہوں نے بھی شروع کی, ان سے نفرت کرنا جائز حق ہے. اور ان محبتوں کو پروان چڑھانے کے لیے جن لوگوں نے اپنی کاوشیں کی اس میں لازمی بات ہے کراچی آئی زیادہ تھے جنہوں نے محبتوں کو پروان چڑھایا. بلا شبہ, بلا اور شبہ. کراچی ایک ایسا مطلب اکنامیکل ہب بھی ہے, اور یہ منی پاکستان یوں کہلاتا ہے کہ ہر زبان بولنے والا اس کراچی شہر کے اندر موجود اور ہے. مطلب میں اگر ایسے دوستوں کے ساتھ بیٹھ کے آرٹس کونسل میں ایک تجزیہ ہم کر رہے تھے کہ میرا خیال ہے شاید پشاور میں اتنے زیادہ پختون نہیں ہیں جتنے کراچی میں ہیں. اسی طرح ہمارے جو جنوبی پنجاب والے بھائی ہیں, سرائکی بھائی ہیں, ان کی ایک بہت بڑی تعداد کراچی میں کراچی میں 65 لاکھ تقریباً کے پی کے سے جو تعلق رکھتے ہیں, ہزارے کے لوگ جو ہیں زیادہ کراچی میں ہیں. وہ ہزارے کا آپ سوال کریں گے تو جو بھی کراچی سے محبت کرے گا منی پاکستان سے کرے گا, وہ پاکستان سے محبت کرے گا. اور ہم سب کو چاہیے کہ کراچی کی ترقی کے لیے کام کریں, نفرتوں کا خاتمہ کریں, محبتوں کو پروان چڑھائیں. اور پاکستان ہے تو ہماری پہچان ہے. کراچی کا ذکر آتا ہے تو ایک بہت ہی مشہور ہے جو ہم بچپن سے ہی سنتے بھی آ رہے ہیں اور کہتے بھی آ رہے ہیں کہ کراچی کو روشنیوں کا شہر بالکل کہا جاتا ہے. کہا جاتا ہے, کہا جاتا تھا, کہا جاتا تھا. یہ 1984 سے پہلے جو ہے کہا جاتا تھا, 1984 کے بعد جو ہے نا پھر آہستہ آہستہ ختم ہو, اب جا کے جو ہے نا دوبارہ ہم کہہ سکتے ہیں کہ روشنیوں کا شہر دوبارہ بحال ہو. کیسے بحال ہوا, میں اور ہم سب مل کے اسے عروس البلاد پھر منائیں گے. آپ ادھر بات کر لیں, میں ادھر کر اور سٹی آف کراچی, لائٹ آف کراچی انشاءاللہ سے دوبارہ سے ہوگا یہ, جس کی لیکن ابتدا کیسے ہو ہوگا چکی. سر, وہ بھائی کیسے ہوگا, باہمی اتفاق سے بجلی نہیں آ رہی. ارے ہاں یہ آپ نے بڑا اچھا بات. دیکھیں ایک بات سنیں, کسی بھی دنیا کے کسی بھی ملک کے اندر اگر کوئی پرائیویٹ لمیٹڈ کمپنی اس ملک کا حصہ بنتی ہے, وہاں اپنا کام شروع کرتی ہے, تو اس کی لگام ضرور حکومت کے ہاتھ میں ہوتی ہے کہیں نہ کہیں. لیکن یہ کے الیکٹرک ایک ایسا ادارہ ہے, نہ فیڈرل گورنمنٹ کے ہاتھ میں اس کی لگام ہے اور نہ ہی پروونشل گورنمنٹ کے ہاتھ میں اس کی لگام ہے. بے لگام گھوڑا دوڑا چلا جا رہا ہے. یعنی ابھی ہم سندھی مسلم کوآپریٹو ہاؤسنگ سوسائٹی میں بیٹھے ہیں, کسی چھوٹی کچی بستی میں نہیں بیٹھے ہیں جہاں ایک پروگرام کے اندر 3 مرتبہ لائٹ چلی گئی. شرم نہیں آتی ان کو. اور آپ یقین کریں اس ادارے کی وجہ سے اس کے امپلائیز کو بھی گالیاں پڑتی ہیں, حالانکہ امپلائیز کا کوئی قصور نہیں. سر قصور کسی نہ کسی کا تو ہے, مالکان کا نہیں, کے الیکٹرک جن کی بھی ہے, کے الیکٹرک اوبراج کمپنی کا ہے. کہ الیکٹرک کسی کو معلوم ہے کہ کس کی ہے, کس نے دیا, کس نے اوبراج لیا, ہے, کس نے کہاں, کیا حساب کتاب بڑے بڑے پولیٹیکل لوگوں کے اس میں شیئرز ہیں. مطلب آپ ان کو ان سے صرف نظر کر کے صرف کمپنی کو کیسے الزام دے سکتے ہیں؟ نہیں, اصل تو دیکھیں کمپنی کسی کا بھی اگر خدا نہ کرے وینس چینل کے اوپر کوئی برائی آئے گی تو وینس کا جو بھی سی او ہوگا اس کو کہا جائے گا, لیکن اس کے حصے دار جو ہوں گے وہ سب شریک ہوں گے اس کی برائی میں. تو معذرت کے ساتھ وینس ٹی وی چینل سے میں نے ایک فار ایگزامپل نام لیا, تو یہ اوبراج کمپنی جو ہے یہ کون لایا, کیوں لایا, اور پھر یہ دیکھا جائے کہ اس کے اندر کن کن پولیٹیکل پارٹیز کے بڑے لوگوں کے حصے تھے. سر اس میں کچھ پردہ نشینوں کے نام آ جائیں گے. نہیں, ابھی تو ہیں والی بات تو ان لوگوں نے خود ہی ختم کر دی کہ نہیں جی اب ہمارا کوئی تعلق نہیں ہے. اچھا نہیں, میرا ایک اور چھوٹا سا سوال ہے اسفر آپ سے کہ انہوں نے ایک بات بولی کہ یہ بے لگام گھوڑا ہے اور یہ ہاتھ میں نہیں آ رہا, تو اس کو کیسے کنٹرول کیا جائے؟ یہ ہماری فیڈرل گورنمنٹ کو سوچنا چاہیے, ہماری پروونشل گورنمنٹ کو, کیونکہ کہ الیکٹرک صرف اور صرف صوبائی حکومت کے انڈر میں آ رہی ہے, کراچی کا حصہ ہے. ہمارے وزیر اعلیٰ کا مجھے اسٹیٹمنٹ یاد آتا ہے مراد علی شاہ صاحب کا, وہ کہہ رہے ہیں کہ جی اور کمپنیوں کو لائسنس دیے جائیں اور کمپنیوں کو ایڈ کیا جائے تاکہ مقابلے کا رجحان بڑھے اور یہ سارا معاملہ حل ہو. مقابلے کا رجحان تو کیا بڑھے گا, میرے خیال میں اور بربادی کی طرف چلا جائے گا. دیکھ لیں سر, میں تو کہہ رہا ہوں کہ جس طرح آپ سولر کمپنیز ہیں نا, آپ ایک نیٹ ورک آپ کو پسند نہیں آ رہا, آپ دوسرا لے لیں, دوسرا پسند نہیں آ رہا, تیسرا لے لیں.
असफर इसी साहब तरह से पूछते ऑप्शन तो हैं। होना मैं चाहिए। मैं चलें असफर ठीक है, साहब फिर से हम पूछते हैं। मुराद अली शाह बता- साहब को कहेंगे कि इब्तिदा करें और लोगों को कंपटीशन के लिए जी, बिल्कुल, और कॉन्टेक्ट क्या। दे दें। मैं इसी हवाले से कहूँ कि मैं अपने ज़ाती में अब जैसे भाई ने बात की, मेरे घर का बिल 3,74,000 रुपये आया सलाम है भाई आप पर भी और मेरे कंपनी घर पर पे, भी। मेरे घर का बिल। और मेरे 3 मीटर लगे हुए घर के अंदर, दूसरे मीटर का 50,000, तीसरे मीटर का 25,000। मेरे को, मैं तो फरियाद कर कर के थक गया हूँ। और अपने जितने हमारे बड़े हैं, मैं अच्छा एक बात ज़रूर कहता चलूँ, मैं किसी बात पे अगर खुश हूँ किसी से तो फैसल रज़ा अब्दी भाई की किसी बातों से मैं बड़ा मुतमईन भी हूँ और खुश भी हूँ कि फरमा दिया था उन्होंने? उन्होंने ये के इलेक्ट्रिक के बारे में बताया था। के इलेक्ट्रिक के अब अगर जाऊंगा तो फिर बात दूसरी तरफ जाएगी, लेकिन उन्होंने खुल के कहा था कि के इलेक्ट्रिक के मालिक का तो आज तक पता ही नहीं है, और जो मालिक है वो तो माफिया का कोई बहुत बड़ा सरबराह कोई ऐसा है जो है माफिया जो का मतलब सरबराह। बिल्कुल छुपा हुआ है। बिल्कुल छुपा हुआ है। और उसके बाद फिर जो हमारे इस मुल्क के अंदर जो लोग हैं, वो भी उनके अंदर किसी न किसी का कुछ ना कुछ हिस्सा, किसी न किसी का कुछ ना कुछ हिस्सा है। तो फिर हम नहीं समझे ना। तो नाज़रीन किराम, यहाँ वक्त हो गया एक छोटे से ब्रेक का, हमारे साथ रहिए, अभी हाजिर होते हैं। नए जज्बों नए ख्वाबों को जगाता है, सुबह की आवाज हंसी हमारे साथ है, मंसूर और नदा के साथ। नए जज्बों नए ख्वाबों को जगाता है, सुबह की आवाज हंसी हमारे साथ है, मंसूर और नदा के साथ। वेलकम बैक टू नाजरीन। और बहुत ही कोई खूबसूरत बहस यहाँ पे छिड़ गई थी सेट के ऊपर। पता नहीं खूबसूरत कहाँ से लग रही है मैडम को। हम वो क्या गालिब याद आते हैं, गालिब ने कहा था कि वो तुम्हें अटखेलियां सूझी हैं, हम बेजार बैठे हैं। तो वही ना, के इलेक्ट्रिक से पढ़ रही हैं तो वो खूबसूरत देखिए लग रही मैंने हैं। जब भी खूबसूरत बोला है, जी हाँ। और क्योंकि न ये छेड़ कि निखते बादे बहारी राह अलग अपनी, तुझे अटखेलियां सूझी हैं, हम बेजार बैठे हैं। अच्छा, इन्हें तो शायरी अच्छी आती है, मगर मुझे क्योंकि शायरी ये नहीं माशाल्लाह आती शायर हैं खुद। बिल्कुल ऐसे ही है, तो मगर मुझे सुखनवर शायरी हैं। नहीं आती है। फिर आपको क्या आता है मैडम? मुझे एक गाने वैसे के तो आप लेट चंद भी आती हैं। अल्फाज हैं, ए, अल्लाह यार गाना भी सुनने दो प्लीज प्लीज। नहीं था गाना Carry on। भाई हाँ। गाना गाना दो भाई, लाइनें फरमाइश चाहिए। हाँ, दो हाँ। लाइनें हैं हाँ, हाँ, बिल्कुल और सुनाओ। अभी के माहौल के ऊपर है के इलेक्ट्रिक के लिए। न छेड़ो हमें, हम सताए हुए हैं। आगे कंटिन्यू करें। यू कैरी आपने ऑन, गानी यू है, मैं शुड तो कंटिन्यू। हमनवा हूँ, पीछे ताली बजा ये रहा हूँ। हमनवा है, हमनवा। बहुत जख्म सीने पे खाए हुए हैं, सितमगर हो तुमको पहचानते हैं, तुम्हारी अदाओं को हम जानते हैं, दगाबाज हो तुम सितम ढाने वाले, फरेबे मोहब्बत में उलझाने वाले। मगर यहाँ पे मैं थोड़ा सा चेंज करूंगी, फरेबे मोहब्बत नहीं है, फरेबे बिल कह सकते हैं आप। चलो चलो, एक ही बात है, वो मोहब्बत से लबरेज होता है ये बिल जो है, जो नफरतों में। और माशाल्लाह से पाँव के वाकई नीचे से मॉर्निंग जमीन मॉर्निंग निकल शो जाती है। को आप दोनों की होस्टिंग ने बहुत खूबसूरत बना दिया। अरे और निदा आपके आबिद गाने साहब, में भी आपकी बहुत अच्छा। आमद से, तनुली साहब की आमद से अच्छा, यहाँ चार तनौली चांद साहब लगे। से एक और सवाल है मेरा कि आप शुरू से ही कराची के अंदर थे या कहीं और रहते थे पहले? नहीं, शुरू से ही कराची में। आपकी पैदाइश कराची की है? मेरी पैदाइश कराची की है। 1953 के अंदर मेरे वाले साहब कराची आए थे, माशाल्लाह। और फिर यहीं पे हो गए, रह गए। लसबेला में हमारी जगह थी। फिर उसके बाद औरंगी टाउन में शिफ्ट हुए हम। 50 रुपए का एक प्लाट होता था, अरे अंजुमन इत्तेहाद हज़ारा के नाम से 1 रुपए की रसीद होती थी उसकी। और आपका जो फैमिली बैकग्राउंड है वो जिला हजारा से है? जिला हज़ारा से ताल्लुक़ रखता है। और अभी आजकल आपने सुना भी होगा कि आजकल काफ़ी सारा हम लोगों की एक प्रॉब्लम चल रही है, सूबे के हवाले से भी चल रही है। तो मैं आल कराची हज़ारा, आल पाकिस्तान हज़ारा एक्शन कमेटी का नायब सदर भी हूँ। माशाल्लाह। वेरी गुड वेरी गुड। तो उसके अंदर तहरीक सुबह हज़ारा के अंदर हमारे वो एक जवान बाबा शहीद करके हुए, कुछ बाबा हैदर जमान नाम था जी, उनका। जी, जी, इंतकाल हो गया उनका। उनका, हाँ, उनका इंतकाल हो गया। फिर बाबा हम हैदर पे, जमान। हमारे पे एबटाबाद के अंदर फायरिंग हुई, हमारे लड़के शहीद हो गए, कुछ गिरफ्तार हो गए, कुछ ज़ख्मी हो गए। देखें, सूबे का जो मुतालबा हमारा है वो
بالکل جائز حد تک ہے. وہ اس لیے کہ ہمارا جب پاکستان جب بن رہا تھا تو اس کے اندر ایک ریاست تھی کر کے نام کے امبا، ایک ریاست تھی جو تنولی برادری کی تھی، وہ اپنا ایک صوبہ تھا ان کا. جب پاکستان بنا تو تھوڑا سا میں بات کو تھوڑا اس لیے لے جاؤں گا کہ تھوڑا وہ ضروری ہے کہنا کہ عوامی نیشنل پارٹی کے جو سربراہان تھے انہوں نے پاکستان کو تسلیم نہیں کیا اس ٹائم پہ. یہ تو روزہ روشن کی طرح. اچھا، اس کے بعد پاکستان کے اندر سب سے پہلے جو تسلیم کرنے والا پاکستان کو تھا ہماری تنولی برادری، اور جو ہماری ریاست تھی نواب صاحب تھے انہوں نے پاکستان کے ساتھ علاق کیا. نواب صاحب کا نام؟ نواب خان صاحب فرید خان تھا، فرید خان تنولی تھے. اور مقصد اس کے بعد ابھی نوابزادہ سعید خان ہیں، وہ ہیں ہمارے. اب اس طریقے سے ہمارا ایک تنولی برادری کا کراچی میں ایک کنونشن ہوا تھا. پھر اس کے بعد ایک کنونشن ہمارا جو ہے ابھی مانسیرا میں ہوا تھا. وہ اسی سلسلے میں صوبہ کے صوبہ بنایا جائے صوبہ ہزارہ کے نام سے. اور وہ کیوں ضرورت پیش آئی؟ دیکھیں ہمارے پشاور میں بھی انکو زبان بولی جاتی ہے، سب سے زیادہ پشاور میں انکو زبان ہے، ایسی بات نہیں ہے. لسانیت سے ہٹ کر بھی انتظامی یونٹ کے طور پہ انتظامی یونٹ پہ بالکل. دیکھیں بات یہی تو اسی طرف تو ہم جا رہے ہیں. اب آپ دیکھیں کہ آج کل ایک شوشہ چھوڑا ہوا ہے کہ جی 12 صوبے بن رہے ہیں پاکستان میں، اس میں پھر بھی کوئی نام نہیں ہے ہزارے کا. دیکھیں بات جب احساس محرومیت کی طرف جاتی ہے تو پھر کوئی نہ کوئی اچھلتا ہے، نکلتا ہے، میدان میں آتا ہے. ہمارے ساتھ دیکھیں صوبہ سرحد کے اندر کے پی کے جسے آپ کہتے ہیں، صوبہ سرحد پہلے نام تھا، ہمیں کوئی اعتراض نہیں تھا. لیکن جب کے پی کے ہو گیا تو اس کے اندر ہمارے کو تھوڑا سا اعتراض کہ ہمارے 18 قبائل ہمارے ساتھ ہیں اس کے اندر، جو ان کو زبان بھی بولتے ہیں، پشتو بھی بولتے ہیں، گجراتی بھی گجری زبان بھی بولتے ہیں، مختلف زبانیں ہیں. اس میں تنولی بھی ہے، عباسی بھی ہے، سواتی بھی ہیں، اور گجری بھی ہیں، میرا خیال ہے. اور بہت سی تقریباً 18 قبائل ہیں مقصد اس کے اندر. تو جب یہ زبانیں بولی جاتی ہیں تو جب کسی کو جب حق نہیں ملتا تو احساس محرومی کی طرف جاتا ہے. اور جب جاتا ہے تو پھر کوئی نہ کوئی تحریک اٹھتی ہے. آج یہ تحریک ہماری اٹھی ہے، ہو سکتا ہے 5 سال بعد بن جائے، 10 سال بعد، لیکن ایک بنیاد آج سے 1 ہفتہ پہلے ڈل چکی ہے ہماری کہ ہمارے صوبے کے اندر ہمیں ایک تحصیل چاہیے تھی اپنی. وہ کے پی کے کی گورنمنٹ نے ابھی اعلان کر دیا. الحمدللہ یہ ہمارے پورے پاکستان کے ہزارے والوں کی اور پورے پاکستانیوں کی یہ ایک اچھی سوچ کے مطابق یہ بنایا گیا ہے. سہیل بھائی بات جو تنولی صاحب کر رہے ہیں کہ مجھے ایک محاورہ یاد آتا ہے کہ جب تک بچہ روئے نہیں ماں دودھ بھی نہیں دیتی نا. تو یہ دستک دینی ضروری ہوتی ہے ارباب اقتدار پہ، ارباب اختیار کے دروازوں پر کہ جی یہ مسائل جو ہیں وہ جنم لے رہے ہیں، اس طرح ہو رہا ہے، حل کیا جائے. تو یہ چیزیں آگے جا کے بہتر ہو جاتی ہیں. ایک سوال جو ابھی اس وقت ملک کی موجودہ صورتحال میں کہیں ہوپ فل حوالے آپ دیکھتے ہیں، جو مجھے ایسا لگ رہا ہے کہ ارباب اقتدار، ارباب اختیار ایک پلیٹ فارم پر ہیں. کہیں آپ کو محسوس ہوتا ہے کہ اگر یہ معاملات، یہ سلسلے اسی طرح آگے بڑھے تو ملک ترقی کی راستے پہ جا سکتا ہے؟ دیکھیں جب ملک کے باشیوں کو ان کے حقوق، جائز حقوق جب ملیں گے تو یقینی بات ہے کہ ترقی کی راہیں ہموار ہوں گی. ضرور. اب میں ایک چھوٹی سی بات ایک کروں. ابھی پچھلے دنوں جیسے آپ نے ہزارے کے حوالے سے، ایسی سرائیکستان ڈیموکریٹک پارٹی نے ایک کنونشن کیا. سرائیکستان، یہ میرا خیال ہے ان کی ابتدا تاج محمد لنگا صاحب، بیرسٹر لنگا صاحب تھے. اب ان کے جتنے بھی شاگرد ہوں گے، جو بھی سعید کوسا وغیرہ اور یہ دیگر بہت سارے، تو وہاں پہ مجھے ایز اے چیف گیسٹ بلایا تھا. میں نے اسپیچ بھی کی پاکستان پیپلز پارٹی کے پلیٹ فارم سے. تو آپ ایک دفعہ وہاں بھی سرائیک کی بیلٹ میں بھی پیدا ہوئے تھے؟ نہیں. پاکستانی کوئی بھی ہو اگر اپنے حقوق کی، جائز حقوق کی، جائز حق کی بات کر رہا ہے تو ہم اس کے ساتھ کھڑے ہیں. ہاں بالکل ٹھیک. تو میں گیا وہاں پہ، جب دیکھا تو آپ یقین کریں کہ ہمارے یہ نذیر لغاری صاحب ماشاءاللہ، اور اللہ تعالیٰ ان کو جنگ کا شاہد جتوئی، ٹھیک ہے، اور بہت سارے جو سرائیکی بیلٹ سے تعلق رکھتے ہیں. اور میرا خیال میں وہاں یہ واضح ہوا، میں کسی قوم کو نہیں بانٹ رہا، نہ ان پہ ڈسکشن کر رہا ہوں، کہ اگر ملتان سے لے کے اور رحیم یار خان تک اگر جائیں گے تو میرے خیال میں پنجاب صوبے میں بڑا صوبہ یہ سرائیکی بیلٹ والا بن جائے گا. اچھا،
تو شاید اس خطرے کے مد نہیں، اب نظر دیکھیں میں ذاتی طور پر چونکہ میں بھی جرنلسٹ ہوں اور میرا بھی جی ہاں، میں سیاسی آپ تو طالب علم- ویسے بھی ملٹی کوالٹی مین ہیں. سیاسی طالب علم ہوں، تو جیسے جیسے وقت تبدیل ہو رہا ہے نا، میں نے پچھلے بھی اپنے پروگرام میں کہا تھا کہ اب گلوبل ولیج جو ایک تصور تھا نا، یہ ہے گلوبل ولیج. پوری دنیا آپ اس ایک اس میں دیکھتے فون پہ ہیں دیکھ رہے اور کہاں کیا ہو رہا ہے، کتنی بہتری ہو رہی ہے، کیسے بہتری ہو رہی ہے، یہ آپ دیکھیں نا ہمارا نوجوان کتنے جانتا ہے. صوبے انڈیا کے اندر کتنے جی صوبے جی، بنے؟ یہ بات بتا رہا ہوں. 54 صوبے 54 صوبے. 54. تو پاکستان میں جب یہ 4 صوبے ہمارے تھے تو کتنی آبادی تھی اس ٹائم پر؟ جی ایسے آج کتنی آبادی ہے؟ تو آبادی کے تناسب سے اگر 25 بنایا کروڑ جائے سے تجاوز کر گئے. تو اگر آبادی کے تناسب کے حساب سے بنایا جائے تو میرا خیال ہے کہ اس میں کوئی بری بات نہیں ہے. اور میں اور اس سے زیادہ جو ہے سب سے بڑی بات، جتنے صوبے بنیں گے اتنی زیادہ ترقی ہوگی. اب دیکھیں نا، کے پی کے اندر جو ہے ہزارے کا اگر ہم صوبے کا مطالبہ کرتے ہیں تو جتنی معدنیات اس ٹائم پر ہزارے سے نکل رہی ہے، میرا خیال ہے وہ پورے کے پی کے کو، اگر کراچی کے بعد اگر کوئی صوبہ چلا رہا ہے تو وہ جو معدنیات ہماری نکل رہی ہے وہ پورے پاکستان کو چلا رہا ہے. اتنی معدنیات ہمارے پاس ہے. تو اگر اسی طریقے سے صوبے بنائے جائیں گے تو میرا خیال ہے کہ صوبہ جو ہے پاکستان جو ہے وہ مزید ترقی کرے گا. اور اس میں کوئی ایسی بات نہیں ہے. اور میں خاص کر اپنے صدر محترم پاکستان آصف علی زرداری صاحب سے، بلاول بھٹو صاحب سے، آپ کے اس پلیٹ فارم سے، اور جتنے ہمارے قومی اسمبلی کے ممبران ہیں اور صوبائی اسمبلی کے ممبران ہیں اور سینیٹر ہیں، میں یہ اپیل بھی کرتا ہوں کہ خدا را اس چیز کو دیکھیں. ایک صوبہ پاکستان کے اندر اگر ہزارے کا بن جائے گا تو کوئی فرق نہیں پڑتا، بلکہ اور اس میں اچھائی ہوگی اور مزید بہتری بھی ہوگی ہمارے پاکستان زندہ باد کا پاکستان نعرہ کو لگا کے ڈیمانڈ ہو رہی ہے. تو میں یہی کہہ رہا ہوں کہ پاکستان کا نعرہ سب سے پہلے لگانے والے. اور اگر آج پاکستان کو اور ہم مضبوط کرنا چاہتے ہیں تو میرا خیال ہے ہمارے قائدین کو چاہیے کہ ہمارے ہاتھ مضبوط کریں، اس پاکستان کے ہاتھ مضبوط کریں. دیکھیں اب تک کی گفتگو سے جو بھی واضح ہو رہا ہے نا کہ ہم سب کا ایک ہی ایجنڈا ہے کہ ہمارے ملک کی ترقی ہو، پاکستان کی ترقی ہو. اور انہوں نے ایک بات بولی کہ 25 کروڑ سے ہم تجاوز کر چکے ہیں. یہ تو آپ وہ بات کہہ رہے ہیں جو کہ رجسٹرڈ ہے. اس میں سے بہت سے ایسے ہیں جو کہ رجسٹرڈ بھی مردم شماری میں نہیں ہوگا. بالکل آپ صحیح کہہ رہی ہیں. تو میں نے 25 کروڑ سے تجاوز کا یہی کہا کہ 25 کے 26 ہوں گے، لیکن 25 کروڑ سے زیادہ تجاوز کر چکے ہیں ہم، ایکسیڈ کر چکے ان ہیں. سے پوچھیں ان کا نام ہے ووٹر لسٹ میں. نہیں، آپ 18 سال کی ہو گئی. یہ تو ابھی چھوٹی ہے. ارے ابھی چھوٹی ہے یہ، تو اس کا نام آ جائے گا، انلسٹڈ ہو جائے گی. پھر اگر یہ انلسٹڈ ہو جائیں گی تو پھر یہ ٹکٹ بھی ڈیمانڈ کریں گی کسی پارٹی سے. ہاں تو بالکل پارٹی کو چاہیے کہ سیاست کا بہت شوق ہے، پارٹی کو چاہیے کہ اتنی اچھی انٹیلیجنٹ بچی کو ٹکٹ دے. میں اپنی پارٹی خود بناؤں گی بس. لو یہ تو دھماکہ کرنے والی ہے. اچھا پاکستان میں اس طرح کے ایلیمنٹ آئے ہیں مختلف، جیسے میڈم میرا جو تھیں وہ انہوں نے بھی کسی سیاسی جماعت میں شمولیت اختیار کر لی تھی. اب میں کہہ نہیں سکتا زیادہ. اور اسی طرح محمد علی صاحب پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ اٹیچ رہے ہیں، مصطفیٰ قریشی رہے ہیں، اور مختلف حوالوں سے مختلف لوگ مختلف سیاسی جماعتوں کے ساتھ جو ہے اٹیچ رہے ہیں. بالکل ایسے ہی ہے، مگر میں اپنے آپ کو سیاست سے خیر نہیں ملانا چاہتی ہوں، کیونکہ ہاں مگر جہاں سیاست میں آپ جیسے اچھے لوگ، پیارے لوگ، معصوم لوگ، دیر سے آنے والے لوگ نہیں شامل ہوں گے تو سیاست پھر کیسے ترقی کرے گی؟ بالکل وہی جواب میں دے رہی ہوں. جہاں پہ دیکھیں میرے ملک کو میری ضرورت پڑے گی وہاں پہ میں کھڑی ہوں اپنے ملک کے ساتھ. شو میں نہیں، شو کے علاوہ بھی. ٹھیک ہے. اور کیونکہ سب سے بڑا جو ہوتا ہے انسان وہ انسانیت ہوتا ہے. ٹھیک ہے، میں صرف انسانیت کے اوپر بھروسہ رکھتی ہوں، بھلے وہ ہندو ہو، مسلم ہو، سکھ ہو، عیسائی ہو، مجھے اس چیز سے بالکل فرق نہیں پڑتا. میں اس بات کو یہ سمجھتی ہوں مذہب اسلام بھی یہی درس دیتا ہے، ہم سب پہلے انسان ہیں اور اس کو اگر ہم فوکس کریں تو سارے میرے حساب سے یہ مسائل جو ہے ختم ہو جائے. تو آپ پی آئی پی کی بنیاد رکھ رہی ہیں پاکستان انسانیت پارٹی کی. ویری گڈ یار، نام بھی دے دیا. پاکستان انسانیت پارٹی جو ہے وہ میڈم نے اناؤنس کر دی ہے، زبردست. اور یقیناً یہ غیر سیاسی پلیٹ فارم ہے لیکن سیاست ان کا جو ہے وہ منشور ہے نا. ابھی اس طریقے سے جیسے آپ گفتگو کر رہے تھے، میں صوبے کے حوالے سے بات کر رہا تھا، تو ابھی الحمدللہ یہ آنے والا جو جمعہ ہے اس کو ہمارا ایک پروگرام ہے آل پاکستان ہزارہ ایکشن کمیٹی کی طرف سے، ایک پرامن احتجاج پریس کلب کے سامنے ہم کر رہے ہیں. وہ صرف اس لیے کہ اپنے صوبے کے حقوق کے لیے. تو اس میں ہمارے کافی سارے لوگ جو رابطے میں بھی ہیں. اچھا دیکھیں، بات ہمارے بڑے بھائی نے پہلے ہی کہہ دی
कि सबसे बड़ी चीज़ है इत्तेफाक, इत्तेहाद बिल्कुल और इंसानियत। आपने भी यही बात की। जब एहसास महरूमी पैदा होती है तो फिर कोई ना कोई बात सामने आने लगती है। हम फिर एक दफ़ा मैं दोबारा आपके तवज्जुह से फिर अपने सदर साहब से मैं ये ज़रूर रिक्वेस्ट करूँगा कि हमारी इन बातों पर गौर किया जाए। ये आपका कैमरा है, ये देखें। नहीं, ठीक आप है। बराह रास्त ये क्लिप हम अलग से काट के कोशिश करेंगे कि सदर कि साहब हम तक viral पहुंचाएं। करें। ये आपका कैमरा है। क्योंकि मेरे पार्टी के सरबराह हैं, मेरे पार्टी के सरबराह हैं, मैं बिलावल साहब से भी कहूँगा, आसिफ जरदारी साहब से भी कहूँगा, और जितने मेरे मरकज़ी कायदीन हैं जिनका मेरे दिल में एहतराम है और सबका मैं एहतराम करता हूँ, मैं ये कहता हूँ कि मेहरबानी करें कि सूबा हज़ारा ज़रूर बनाया जाए। कोशिश करें कि सूबा हज़ारा के लिए जो भी होता है असेंबली में बिल पेश करके उसको सूबा हज़ारा बनाने की करारदाद पास की जाए। ये मैं आपके चैनल से मैं जो है ना जी ये बिल्कुल, रिक्वेस्ट करता हूं कि हम ये समझते हैं कि जो भी इकाइयाँ, जो भी मामलात पाकिस्तान की जोग्राफियाई हुदूद में रहते हुए, इसके मामलात में रहते हुए, कौम, मुल्क और सल्तनत को डिवाइड किए बगैर अगर आप कोई डिमांड कर रहे हैं, मैं समझता हूँ ज़ाती हैसियत में, एक जर्नलिस्टिक हवालों में, एक एंकर की हैसियत से, कि ये इकाइयाँ सारे पाकिस्तान को मजबूत करती हैं। जब हम मजबूत पाकिस्तान की बात करेंगे सुहेल भाई, पूरी दुनिया में जब आप इख्तियारात निचली सतह तक डिलीवर करते हैं ना, तो फिर आवाम के मसाइल ज़्यादा हल होते हैं। डेफिनेटली। तो ये इस तरह अगर छोटे सूबे बन जाएंगे और इंतज़ामी यूनिट बन जाएंगे तो शायद आवाम की मुश्किलात में कमी बेहतरी होगी। अच्छा, क्योंकि हम लोग काफी देर से सियासत पे ही बात कर रहे हैं। तो मैडम आपने ट्रांसपोर्ट के बारे में अभी तक सवाल ही नहीं किया। ट्रांसपोर्ट के बारे में बोला, ट्रांसपोर्ट के हवाले से पूछे ना। मैं असल में तो कराची का बड़ा मसला है, वो पूछे मैडम। वही तो मैं बदलना चाह रही हूँ कि हम ये सियासत से अलग होते हैं थोड़ा सा, और हम ये कराची के रोडों के ऊपर आते हैं, क्योंकि बारिश जब हो जाती है तो ज्यादा पानी आता है। मसला ये हमारे कराची के अंदर जो बुनियादी पता नहीं है क्यों यकीन नहीं करते, खुदा की कसम, जब ज्यादा बारिश होती है तो ज्यादा पानी आता है, और उसकी वजह से हमें ट्रैफिक को बहुत ज्यादा बदतरीन सामना करना पड़ता है। क्यों, क्या वजूहात है? असल सबसे बड़ी बात यह है कि पहले तो कराची के अंदर जो ट्रांसपोर्ट सिस्टम चल रही है, बसें जो हैं वो बिल्कुल कम हैं। पहले बसें चल रही थी तो ज़्यादा उसमें पब्लिक आ रही थी, और पब्लिक कम थी तो ज़ाहिर है बेड भी, अब पब्लिक भी ज़्यादा है, कराची की आवाम भी बढ़ गई है। तो उसके मैं बता रहा हूँ उसी तरफ जा रहा हूँ, मेट्रो आ गया है, लेकिन कुछ हमारे जो मरकज़ी कायदीन हैं उनको थोड़ा सा पॉलिसी में तब्दीली करनी होगी, और तब्दीली इसलिए करनी होगी कि देखें, हालांकि रोड बन रहे हैं, ऐसी बात नहीं कि रोड नहीं बन रहे। मैं आपको बताऊं कि हमारे से बन रहे हैं। मैं आपको वाला रोड थोड़ा सा जी, मैं डिस्ट्रिक्ट वेस्ट की सतह पे थोड़ी सी वाला रोड जो है जी वो हमारे सिंध में राजा दाहिर के दौर से जो है वो नहीं, मैं आपको बताता हूं। देखें, बात ये पाकिस्तान, फिर थोड़ा सा इसे पार्टी का इसलिए जिक्र करूंगा कि चूंकि मेरा डिस्ट्रिक्ट वेस्ट का मैं आपको बता रहा हूं कि डिस्ट्रिक्ट वेस्ट के अंदर, पूरी कराची के अंदर भी काम हुआ है। डिस्ट्रिक्ट वेस्ट के अंदर मैं सिर्फ एक बात कहना चाहता हूँ कि एक रहमान बाबा स्टेडियम के नाम से स्टेडियम बना, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने क्लिक के हवाले से बनवाया, जिसमें 14 करोड़ रुपए लगे, और वो स्टेडियम माशाल्लाह आज लेडीज़ आती है, 400-500 लेडीज़ होती है, जो शाम को 8 बजे से लेकर 10 बजे तक लेडीज़ का टाइम है, उसके बाद 10 बजे से 12 बजे तक जेंट्स का टाइम। इसी तरीके से रोडों की मैं बात करूँ, हमने अभी जो रोड बनाए हैं औरंगी टाउन सेक्टर 4 के अंदर, आप देख सकते हैं जाके, वो रोड बने हैं कि जैसे आप कह सकते हैं कि मोटरवे का जैसे रोड बना है, 4-4 फुट मिट्टी निकाल के और दोबारा उस रोड को बनाया। ऐसी बात नहीं है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी काम नहीं कर रही, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी रोड भी बना रही है। अच्छा, कुदरती आफत के सामने तो मैं ना आप मुकाबला कर सकता हूँ एकदम, ना आप कर सकते हैं। बिल्कुल ऐसा ही। देखिए, बारिश हुई, बारिशों के साथ साथ आप पंजाब में देख लें, नहीं, में देख लें। आपकी यहाँ पे एक बात काटूंगी। आपने बोला कि रोड बन रहे, ठीक है, रोड बन रहे, मगर हमारी जो आवाम की बेसिक ज़रूरत है ना, वो स्टेडियम नहीं है, वो रोड है, क्योंकि उन्होंने डेली अहम शाहराहों से सफ़र करना होता है और बहुत ज़्यादा ट्रैफिक का सामना हो रहा होता है। उसके अंदर कई मरीज होते हैं, कुछ कल ये बात इसलिए भी कर रहे हैं कि कल मेरी और निदा की एक मीटिंग थी गुलशन इकबाल में कुछ दोस्तों के साथ। तो मैं अपनी छोटी सी गाड़ी जो है वो जैसे ही हमने गुलशन वाले रोड पे डाली, हसन स्क्वायर से आगे,
तो ऑलमोस्ट गाड़ी तैरती भी जो है वो हमारी, क्योंकि हमें वो बोट छोटी सी की हमारी जरूरत लहरा I है। agree. आपकी बड़ी गाड़ी होगी तो हो सकता है वो आप आराम से गुजर नहीं, जाए। हमें बोट की जरूरत पड़ गई। नहीं स्टेडियम नहीं देखें, बात सुने, आप अपनी जगह दुरुस्त कह रही हैं मुझे बात। ऐसा लेकिन लग रहा मैं है बता रहा मोहम्मद बिन कासिम ने कुछ शुरू किया था, ये आज तक जो है वो हूँ, मैं आपको बताऊं, देखें अगर पाकिस्तान के अंदर क्या दुनिया के अंदर पार्क्स नहीं होंगे, ग्राउंड नहीं होगी, आपकी आवाम भी नहीं बचेगी। जब आवाम नहीं बचेगी तो फिर आप किस रोड पे चलाएंगे, आवाम को कैसे जाएंगे? देखिए पार्क्स है, ग्राउंड हैं, वो आबाद हैं अगर, तो आपका शहर भी आबाद है, आपके रोड भी आबाद है। अल्लाह ताला आपकी ज़बान मुबारक करे। तनोली साहब, वक्त हमारे प्रोग्राम का ख़त्म हो गया। नाजरीन कराम, बहुत अच्छी गुफ्तगू हमने सुहेल आबदी साहब से की, अली अफसर तनोली साहब से की। इन्होंने अपने कुछ मामलात, कुछ मुतालबात भी अरबाब इख्तियार के साथ, अरबाब इख्तिदार के साथ शेयर किए। बहुत अच्छी गुफ्तगू, बहुत पॉजिटिव गुफ्तगू। हर वो हवाला हम यहाँ डिस्कस करने के लिए तैयार बैठे हैं कि जो कहीं ना कहीं अवामुन नास से जुड़ता है। तो सुहेल आबदी साहब, आपकी बड़ी मोहब्बत, बहुत प्यार आपका, आपने हमें Thank you मान very लिया। तनोली साहब, आपकी बड़ी मोहब्बत, शुक्रिया। नाजरीन कराम, मैं आपसे इजाज़त लूँगा और कल इंशाअल्लाह फिर आपसे मुलाकात होगी, और मैडम जो है वो आखिरी गुफ्तगू आपसे करके, उससे पहले मैं एक लफ्ज़ कहूँगा जी। बिल्कुल। कि मैं एक बात सब जितने भी बैठे हैं जी कि एक नारा लगाते हैं, पाकिस्तान जिंदाबाद, जिंदाबाद, पाकिस्तान जिंदाबाद। जी मैडम। बिल्कुल, बहुत ही यहाँ पे खूबसूरत गुफ्तगू चली, और क्योंकि वक्त बहुत कम पड़ गया हमें। नहीं, यहाँ आप पे। देर से आई, मैं वक्त तो हमारे पास बिल्कुल ये कंटिन्यूटी बरकरार रखी है मैंने। नहीं, बिल्कुल बात तो मैं काट रहा हूँ, एक छोटा सा एक मिसरा मैं कहता चलूं कह इस महफिल के हवाले से कह दें। और पाकिस्तान के हवाले से, कि वो कहते हैं, एक शायर है हमारा, कहते हैं कि हयात लेकर चलो, कायनात लेकर चलो, चलो तो सारे जमाने को साथ लेकर चलो। इसीलिए मैं अपने सदर साहब से गुजारिश कर रहा हूँ कि कोशिश करें कि सुबह पर नजारा बनाया जाए। चलें तो सारे जमाने को साथ ले। जी बिल्कुल नहीं, बिल्कुल ऐसा ही है। और बस जाते जाते मैं यही बात कहूँगी कि यहाँ पे जितनी भी गुफ्तगू हुई वो हमारी पाकिस्तान से मोहब्बत के उसूल को जाहिर कर रही है। बिल्कुल ऐसा ही है, और काफ़ी मोटिवेशनल भी क्योंकि चीज़ें हैं। फिर मैं अपने अगर पाकिस्तान की आवाम की बात करूँ तो देखें, हम लोग इतने पॉजिटिव हैं कि रोड भले टूटे हुए हों या गुलशन की सड़कों के ऊपर गटर बह रहा हो, मगर उसके बाद भी हम हिम्मत नहीं हारते, क्योंकि एक नारा लगा था, टाइम ही खत्म हो गया। असल में टाइम ही खत्म हो गया, वरना मैं कहता मगर टाइम ही खत्म हो गया। चलेंगे। बस जाते जाते आप सबसे इजाजत चाहूंगी, मिलते हैं और जाते जाते एक दफा आप भी नारा लगाएं तनोली साहब की तरह। बिल्कुल, पाकिस्तान जिंदाबाद। नए जज्बों नए ख्वाबों को जगाता है, सुबह की आवाज हंसी हमारे साथ है, मंसूर और नदा के साथ। बात दिल से दिल तक जाने दो, हर